कलाम से लेकर लंडाके तक हर जगह पर इंक्रोचमेंट हो रहा है। होटल बनने का सिलसिला ज़्यादा हुआ तो उसके साथ उन्होंने तमाम जो शहर उसके निज़ाम और तरीक़ात तब कर दिया, तो उससे मछलियों पर बहुत बड़ा असर पड़ा। अगर ये जिस तरह महरीन तरीक़ा होता है अगर वो उस तरीके से कर दें, ये मछलियाँ न बातती न मरते। ये दरिया जितना गहरा होगा उतना पानी एक चैनल में होगा, सैलाब का ख़तरा कम होगा। लेकिन ये जो एक्सप्रेशन जारी है ये सैलाब का खतरा बढ़ा रहा है। क्रश माफिया इसको नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि क्रश वाला सिर्फ पत्थर उठाते हैं, बिल्कुल चैनल पे जाते हैं और वो अपना काम करता है। 67,000 फैमिली इस पे इसका रोजगार है, वो पेट भरता है। ये हर लोग आते हैं दरिया के लिए और जंगलात के लिए। जंगलात भी माशाल्लाह बेदर्दी के साथ कर रहे हैं, दरिया का भी ये हाल है। हम लोगों ने इस दरिया के साथ जो किया ना, कोई और दुश्मन की ज़रूरत नहीं है। जो कुदरती उसने उसको तबाह कर रहे हैं, आपका दरिया है उसको अपने रेगिस्तान बना दिया है। कौन रहेगा इस वक्त में? उस समय कहते फंसा सदा नहीं लंबे। जब टूरिस्ट आते हैं तो उनको सबसे पहले जो नज़ारा देखने को मिलता है वो रेवा स्वाद का मिलता है। लेकिन अभी जब हम उनको कहते हैं कि फिजागढ़ में स्टे आपको देते तो वो कहते हैं फिजागढ़ में देखने के लिए क्या है। लेकिन अभी जो ये होटल्स वीरान नज़र आते हैं यहाँ पे, अब वो लोग नहीं हैं उस तरह जिस तरह मेरे ख्याल से कुछ सालों पहले अगर थे। मैं जब भी टूरिज़्म के स्टूडेंट से मिलता हूँ ना, तो मैं उनसे सबसे पहले ये क्वेश्चन पूछता हूँ कि अब जो टूरिज़्म की डिग्री लेंगे तो क्या करेंगे। तो वो मुझे बताते हैं कि हम दुबई में जाएंगे या किसी और बाहरी मुल्क में जाएंगे और जॉब करेंगे। हम जिस तरीके से लगे हुए हैं ना दरिया के पीछे, तो अगर ये पानी ख़त्म हो गया, इसकी ब्यूटी ख़त्म हो गई और ये सैलाब आते गए और ज़राअत ख़त्म होगी, तो फिर ये जगह रहने वाली नहीं रहेगी। लेकिन ये तकरीबन 100 किलोमीटर दरिया स्वाद है, ये सारे क्रश वाला नहीं है। ये मैंने पहले भी बोला कि इल्लीगल लोग, हुकूमत को चाहिए कि उसको बंद करे। जहाँ पर खेल के मैदान नहीं होंगे, बच्चों को खेल का मौका नहीं मिलेगा, वो नित नए जो नशे आइस वगैरह ये नए नशे उसकी तरफ जाएंगे। जब वो नशों की तरफ जाएंगे तो नशे के लिए फिर पैसे चाहिए, पैसे के लिए आपको जुर्म करना पड़ेगा। अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम टू खानकास्ट। मैं हूं सुहेल अज़हर खान। आज जिस तरह हमने एक पॉडकास्ट का सिलसिला शुरू किया है, तो आज हम मौजूद है फिजागढ़ के मुकाम पे, और ये स्वाद का पहला जो खूबसूरत स्पॉट आता है जहाँ टूरिस्ट स्टे करते हैं, वो यही मुकाम है। और यहाँ पे मैंने यहाँ की ही कुछ नुमाइंदों को बुलाया है। कुछ नुमाइंदे तो मलकन डिवीज़न को भी रिप्रेजेंट करते हैं और कुछ नुमाइंदे पूरी स्वाद को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और मुख्तलिफ शोबों से हैं। और हम एक कंसेंसस डेवलप करना चाह रहे हैं, हम एक इत्तिफाक की राय बनाने की कोशिश करेंगे कि इस वक्त दरिया के साथ जो कुछ हो रहा है उस पे हम एक कलेक्टिव वॉइस बन के इसको महफूज बन सके, जो बर्बादी हमने अब बनाई है। हमारे साथ मौजूद है फ़याज़ ज़फ़र साहब, बड़े नामी गिरामी शख्सियत है, स्वाद प्रेस क्लब के बहुत दफ़ा सदर रहे हैं और मशरिक न्यूज़पेपर के बेरुचीफ हैं और वॉइस अमेरिका के यहाँ से रिपोर्टिंग करते हैं। हमारे साथ हिलाल साहब हैं। हिलाल साहब रज़ाकार है बेसिकली, और बॉडीज़ वगैरह रिस्क्यू करते हैं दरिया से, और बहुत सारी कार खैर में इनका हिस्सा रहा है। स्वाद के एक बड़े अच्छे नाम हैं। हमारे साथ रहमत अली साहब मौजूद हैं, जो कि क्रस्ट एसोसिएशन के मलकन डिवीज़न के चेयरमैन हैं। आज फैज़ साहब, हम जब भी स्वाद का नाम किसी के जहन में आता है तो उसका दरिया ही आता है और उस दरिया की पानी का शोर आता है। लेकिन आप जब स्वाद पहुंच जाए तो आपको वो दरिया नज़र नहीं आता, आपको एक रेगिस्तान नज़र आता है। और शायद कुदरत ने हमारे साथ एक खेल तो खेला 2010 में कि हमें एक खूबसूरत तरीन दरिया को पत्थरों में तब्दील किया, लेकिन पता नहीं उस पत्थरों में हम क्या जान रहे हैं, कौन सा ऐसा कुदरत का करिश्मा देखने की या वसाइल देखने की, वो ज़र माश के चक्कर में पता नहीं हमने क्या बना दिया इसका। आपका अभी तक 2010 से इस पूरी प्रोसेस को आप देख रहे हैं कि दरिया के साथ हम क्या कर रहे हैं इस वक्त। पहली बात तो यह है कि 2010 में कुदरत ने हमारे साथ नहीं किया था, हमने खुद अपने साथ किया था। इन्हें जो कलाम से लेकर लंडाके तक हर जगह पर इंक्रोचमेंट हो रहा है। होटल दरिया के किनारे बन रहे, दरिया के अंदर बन रहे हैं। 2010 के सैलाब के बाद होना चाहिए था कि जो होटल पानी में बह गए हैं उनके लिए कोई इंतज़ाम कर रहा है और हुकूमत उनको कहे कि आप
دریا سے کچھ 10-20 فٹ دوسری سائڈ پہ ہو رہا تھا کہ آئندے کے لیے خطرہ نہ ہوں. تو 2010 کے سیلاب کے بعد وہ 10 فٹ مزید دریا کے اندر گئے. اس کے نتیجے میں 2022 میں پھر سیلاب آیا. 2010 کے سیلاب میں مدین سرپل جب بحرین سے آئے تھے وہ ایک حاجی صاحب کی 2 ہوٹل پانی میں بہہ گئے. کچھ 1-1.5 سال بعد جب موسم سرما شروع ہوا ہم گئے تو میں اس حاجی صاحب سے انٹرویو لے رہا. تو میں نے کہا حاجی صاحب پہلے تو آپ کا ہوٹل یہ تھا آپ 5-6 فٹ آگے گئے ہیں تو اگر پھر سیلاب آئے اور آپ ہوٹل پانی میں بہہ رہے. بولا اب میں نے ایسا سریا لگایا ہے کہ سیلاب میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. اور انتظامیہ ٹی ایم میں وغیرہ کوئی ادارہ ایسا نہیں ہے. جب تباہی و بربادی آفت آ جاتا ہے تو ٹیمے والے سارے لوگ تو نکلتے ہیں متعلقہ ادارے. لیکن جب کوئی ہوٹل بناتا ہے تعمیراتی کام کر رہا ہے اس وقت وہ ادارے کہاں ہوتے ہیں. تو یہ سب ہماری اور انتظامیہ حکومت کی غفلت سے ہوا ہے اور ہو رہا ہے. ابھی اگر ہم سر خالی یہاں پہ تو کلام کے اندر ایک بڑے مسائل ہے وہ اگر ہم بات کریں لینڈ ڈیمارکیشنز نہیں ہیں, لوکل کے آپس میں ڈسپیوٹس ہیں بہت سارے. دیسان بانڈا جیسا واقعہ ہم نے دیکھا. اس کے بعد ہم نے لوگوں کی ریور ایکٹ کے اوپر تحفظات دیکھے, وہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کلام کے اندر. اس کے بعد ہم نے یہ بھی دیکھا کہ کچھ ہوٹلز نے کیسز کیے عدالت میں جا کے اور اب وہ دریا کے بیچوں بیچ ہوٹلز بنا رہے ہیں کلام کے اندر. پھر ایک اور مسئلہ یہ بھی ہے کہ کلام والوں نے اپنی زمین بیچی ہوٹلز والوں کو تو ساتھ چشمہ بھی بیچ دیا. اب واٹر سپلائی اسکیم تو چلا گیا سیلاب کے اندر لیکن اب بچیاں سروں پہ پانی لا کے. اس طرح کے بہت سارے مسائل ہیں دریاؤں کے آس پاس. ہم اگر اسپیسیفکلی ان پہ ہم نے بہت ساری کمیونٹی کے ساتھ بات کی. ہم آپ کی رائے اسپیسیفکلی اس وقت جو مائننگ انڈسٹری ڈیولپ ہوئی پورے سوات کے اندر جو آہستہ آہستہ ڈیولپ ہوئی ہو رہا ہے کہ وہ آج ایک بہت بڑی انڈسٹری ہے اور بہت میرے خیال سے ہزاروں لوگ اس میں اب کام بھی کر رہے ہیں. تو آپ کو نہیں لگتا کہ اس وقت ایک سیلاب کا تو ہوا اپنا ایک امپیکٹ, اس کے بعد جب ہم نے یہ چاننا شروع کیا تو اس نے دریا کو کتنا نقصان پہنچایا؟ ابھی سب سے بہتر مجھے ہنسی اس بات پہ رہی ہے کہ ایک طرف محکمہ معدنیات وہ دریا سے ریت بچر نکالنے کے ٹھیکیدار ہیں, دوسرا ایک صوبائی ادارہ ہے جس کو ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کہتے ہیں ڈپٹی کمشنر سوات. انہوں نے 2 ہفتے پہلے 1 سال سے دفعہ 144 لگا ہوا ہے اس پر پابندی کا. 2 ہفتے پہلے جب وہ ختم ہو رہا تھا تو انہوں نے دوبارہ دفعہ 144 لگا دیا. اس میں دلیل ہے کہ دریا سوات میں کسی بھی قسم کی کھدائی دریا سے ریت باجری نکالنے پر عرصہ 2 ماہ کے لیے پابندی لگائی گئی ہے اور اگر کوئی کرے گا دفعہ فلاح پر اس کے خلاف کارروائی ہوگی. مجھے یہ سمجھ نہیں آتا, ایک طرف ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ اس کرف پر پابندی لگاتا ہے, دوسری طرف معدنیات والے جو ہے وہ لائسنس دے رہے ہیں. سیلواڑے سب کی بات ہے کیا یہ کل اقتصاد نہیں ہے. تو یہ پابندی سر کہاں پہ ہے؟ ابھی تو آپ اس منگورا سے ٹریول کرے آگے جائے بحرین تک آپ کو جگہ جگہ پہ اس کویشن تو وہ آرڈر میرے پاس موجود ہے, اس میں ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ نے پابندی لگائی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ دریا میں کھدائی ضروری ہے لیکن یہ جو طریقہ کار ہے یہ غلط ہے. جو ماہرین ہیں ان کا کہنا ہے کہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے جو برفانی تودے گرتے ہیں تو ان بہت سارے پتھر گرتے ہیں, وہ پتھر آ جاتے ہیں دریا میں, اس کی وجہ سے دریا بڑھ جاتا ہے, جس کی بعد جب کوئی چھوٹا سا سیلاب بھی آ جاتا ہے تو پانی گھروں میں دکانوں میں یا دریا کے کنارے سڑک پر داخل ہو جاتا ہے. جس کے لیے ماہرین سے جو ہماری بات ہوئی تو ان کا کہنا ہے کہ دریا کو کھدائی بہت ضروری ہے لیکن اس ایک طریقہ کار ہوتا ہے. طریقہ کار یہ ہے کہ دریا ایک کنارہ ہی ایک معدنیات والے اس کا ٹھیکہ دیں گے, ایک والے انتظار کو بتائیں گے کہ یہاں سے یہاں تک 5 فٹ اور آخر تک آپ نے 5 فٹ 6 فٹ 10 فٹ کھدائی کرنے ہیں اور یہ آپ نکال دیں. اس طریقے سے جتنا آپ اوپر جائیں گے تو اس سے سیلاب کے خطرات کم ہوں گے. لیکن یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ دریا یہ ہے
ایک گزریا ہو رہی، ایک گزریا ہو رہی، ایک گزریا اور ایک گزریا ہو کراس رہی. دا ریور ساروں میں، اور جہاں پہ بھی ملبہ ہے. کھدائی کی ضرورت بہت ضروری ہے، لیکن یہ جو طریقہ ہے یہ مزید دریا کو نقصان پہنچا رہا ہے. اس کے لیے چاہیے کہ اریگیشن ڈپارٹمنٹ کے ماہرین جو ٹھیکیدار ہے، جنہوں نے ٹھیکہ لیا ہے، ان کو بتا رہا ہے کس طریقے سے آپ نے دریا میں کھدائی کرنی ہے، اور اس طریقے سے جو سائنسی طریقہ ہے ماہرین کا، اس طریقے سے کھدائی ہو جائے. ٹھیکیدار کو بچت ہوگی، ایک جگہ پر وہ کام کرے گا اور مال نکال کے بھیجے گا، اور دوسرا یہ کہ دریا سیلاب کا خطرہ کم ہو جائے گا. لیکن یہ جو ساری چیزیں آپ کہہ رہے ہیں سر، ابھی ڈپارٹمنٹ سے بھی آپ بات کریں تو وہ بھی تقریباً اتنی ہی بات کریں گے. اور آج ہم نے ڈی سی صاحب سے بھی اس پہ بات کرنی ہے ایک تفصیلاً کہ چیلنجز کیا آ رہے ہیں، مسائل کیا آ رہے ہیں. آپ کو اکثر رات میں اے سی صاحب جا کے چھاپا مار رہے ہوتے ہیں. آج بھی میں جب ٹریول کر رہا تھا اوپر سے تقریباً بحرین سے آتے ہوئے، تو میں نے آس پاس بہت سارے ایریاز پہ مشینیں دیکھی جو کام کر رہی ہیں. ابھی نیچے جائیں تو یہاں بھی نیچے دریا میں اتر جائیں، اوپر آگے پیچھے کام ہو رہا ہے. اور یہ پورا دریا اب ایک ریگستان کی طرح وہ لگ رہا ہے. ہماری جو سب سے بڑی انڈسٹری تھی، دو چیزیں ہیں یہاں پہ، ایک ایگریکلچر ہے، دوسرا ٹورزم ہے. ٹورزم ڈیپینڈنٹ ہی ریور کے اوپر ہے. آج ہی ہوٹل بنا ہے تو اس لیے بنا ہے کہ ریور کنارے ہیں. اگر ریور ہی ریگستان ہوگا تو یہ ہوٹل بنانے کا میں آپ سے کون سے- سوال پوچھتا ہوں، جی آپ کو کبھی سیر و سیاحت کے لیے سوا بھی گئے ہیں، چرسدہ گئے ہیں، مردان گئے ہیں؟ نہیں گئے. یہ ہر لوگ آتے ہیں دریا کے لیے اور جنگلات کے لیے. جنگلات بھی ماشاء اللہ بے دردی کے ساتھ کر رہے ہیں، دریا کا بھی یہ حال ہے. تو میرے خیال میں اگر یہ سلسلہ جاری رہا تو 5-10 سال بعد جس طرح مردان چرسدہ ہوگا وہی حادثات کا ہوگا. ہلال صاحب، آپ کافی عرصے سے ماہی گیری سے وابستہ ہے، اور یہ ایک لوکل اپنے جال کے تھرو ایک پراپر طریقے کے ساتھ ماہی گیری کرتے آ رہے ہیں. اور یہاں کا گلی باغ کا ایریا اور کبل کا سائڈ ہے تو پورے بہت سارے لوگ، سینکڑوں لوگ اس شعبے سے وابستہ ہے. اب جب آپ مچھلیاں پکڑنے جاتے ہیں تو آپ کا کیا تجربہ ہے ریور سوات کے اندر؟ جی پچھلے جو 40 سال ہے، جو میں یہ کہوں گا کہ جو دریائے سوات ہے یہ میرا دوسرا گھر ہے. وہ کالام سے لے کر اور یہ بٹخیلا تک، ادھر آگے بھی گیا دیر والے سائڈ پہ. پہلے دریا جو تھی وہ ایک ہموار طریقے سے بہتے تھے، اپنی وہ ایک نالے ہوتے تھے. اب چونکہ 2010 کا سیلاب آیا اور پھر یہ جو 2022 کا، اور ہم لوگوں نے جو خود یہ فیاض ظفر صاحب کے بعد ٹھیک ہے کہ قدرت کا بھی اس میں وہ، لیکن جو ہم لوگوں نے اس دریا کے ساتھ جو کیا نا، وہ کوئی اس کے لیے کوئی اور دشمن کی ضرورت نہیں ہے. پہلے تھا یہ مچھلیاں بہت زیادہ ہوتی تھی، چونکہ اب وہ یہ ایک تو ایکسیویشن زیادہ ہے جو باجرہ نکالنے کا جو کام، اور وہ ہر جگہ اس طرح ہے. جو مچھلیوں کا جو یہ پشتی ہوتی ہے نا سائڈوں پہ، یہ ان کے گھر ہوتا ہے. یہ ادھر ادھر جو یہ سردی ہوتا ہے اس میں جمع ہوتا ہے، سٹور ہوتی ہے، بچیاں ادھر دے جب. لیکن جب یہ لوگ اس طرح کرتے ہیں کہ اس دریا کی روح تبدیل کرتے ہیں. اب جو یہ ایکسیویٹر آیا ہے نا، اس کی بعد یہ مچھلی بس فیاض ظفر کی بات ٹھیک ہے کہ تھوڑے دن بعد ہمیں وہ یہ علاقہ جو مردان ہے اور یہ سوابی ہے اس طرح لگے گا کہ مچھلی کی نسل جو آہستہ آہستہ یہ ختم ہو گئی. فیض صاحب، یہاں پہ تقریباً 25 کے آس پاس اسپیشیز تھی، جس میں 4 سے 5 جو اقسام تھی وہ اکنامکلی بینیفٹ تھی اور لوگ اس کو پکڑ کے اپنا زرمعاش بھی چلا رہے تھے. اور میرے خیال سے ٹراؤٹ سے زیادہ جو ٹیسٹی مچھلی تھی وہ سواد کی اپنی مچھلی تھی جو اب ناپید ہو چکی ہے. اور اس میں ایک تو آبویسلی کلائمیٹ، یہ سیلاب نے ایک بہت بڑا کردار ادا کیا، لیکن اس کے بعد جب ہم نے یہ چاننا شروع کیا اور پانی کی رخ کو ادھر سے ادھر تبدیل کرنا شروع کیا، اور اس کے بعد وہ پتھروں میں اتنا اس کو کنگالا جاتا ہے کہ اس میں جو ہم پشتو میں اس کو لہے بولتے ہیں، جو خوراک ہوتی ہے مچھلی کی وہ ختم ہو جاتی ہے، تو پانی کے اندر وہ ٹریپ ہو جاتی ہے. تو جب خوراک نہیں ہوگا تو پتھروں کے اندر، پانی کے اندر بھی ہو تو وہ نہیں رہ پاتی. ساتھ ہی ایک دوسرا اسپیکٹ اس کا گندگی بھی ہے کہ جس طرح ہمارے جس کو ہم یہ نالے بولتے ہیں تقریباً
وہ بھی درجنوں نالے جو دریا میں آتے ہیں. یہ گرم پانی تھوڑا سا ہوتا ہے, تو یہ مچھلیاں جو ہوتی ہے بریڈنگ کے لیے, اپنی نسل کے لیے, اس نالوں کے اوپر جسے ہم خڑ کہتے ہیں اس میں چلے جاتی ہیں. اب وہاں پہ بھی ان کا وہ نہیں ہے. تو کیا آپ کو نہیں لگتا کہ آنے والے وقت میں میرے خیال سے سوات کے اندر کوئی بھی مچھلی نہیں بچے گی جو ابھی بھی نہیں ہے؟ دریائے سوات کی مچھلی جیسے آپ نے کہا کہ ٹراؤٹ سے زیادہ لذیذ تھی. یہ مچھلی سب سے پہلے صاف خوراک کی عادی تھی. ان کو صاف خوراک ملتا تھا. ٹورسٹ آتے, کوئی روٹی کھانا کھاتے, وہ پہنتے, وہ والی غذا کھاتے. پھر جب ہوٹل بننے کا سلسلہ ہوا کالم بحرین مدین یا دوسرے علاقوں میں, تو ایک بندہ 40 کروڑ روپے کا ہوٹل بنا رہا ہے, لیکن اس میں سیوریج کے لیے کوئی ٹینک وغیرہ نہیں بن رہا, وہ ڈائریکٹ اس دریا میں دیتا ہے. تو سب سے پہلے تو یہ ہوا کہ جو ہوٹل بننے کا سلسلہ زیادہ ہوا, تو اس کے ساتھ انہوں نے تمام جو سیوریج کا نظام ہے وہ دریائے سوات کی طرف کر دیا, تو اس سے مچھلیوں پر بہت بڑا اثر پڑا. دوسرا پھر سیلاب کی وجہ سے کہ اس سیلاب کا مقابلہ مچھلیاں نہیں کر سکتے, کچھ بہہ گئے, کچھ مر گئے, کچھ پتھروں نیچے آ گئے. تیسرا یہ ہے کہ یہاں پر غیر قانونی مچھلی کا شکار ہوتا ہے کرنٹ سے. کرنٹ لوگ آتے ہیں, زہر ڈال دیتے ہیں, تو اس میں کچھ مچھلیاں یعنی کچھ 5-6 کلو تو انہوں نے پکڑ لے, لیکن 10-20 کلو انہوں نے مار دی. تو یہی وجوہات ہے. دوسرا یہ جو جتنے بھی نالے ہے سیوریج کی نالے, یہ جا کے دریائے سوات میں شامل ہو رہی ہے. اس وجہ سے اس مچھلی میں اب وہ لذت بھی نہیں رہی, وہ بیمار بھی ہوتی جا. ایک وقت تک یہ بہت بڑی بیماری لگی تھی. انتظامیہ نے سواری مچھلی کا ان پر پابندی لگائی. دوسرا غیر قانونی شکار ہے. تیسرا جس ٹائم مچھلیاں انڈے دے رہی ہو اس وقت شکار پر مکمل پابندی ہوتی ہے. لیکن ہماری بدقسمت یہ ہے کہ اس وقت بھی یہاں پر یہ 3 قسم کا شکار ہوتا ہے, راڈ کا, جال کا, کرنٹ کا اور زہر کا. تو اس وجہ سے بہت مچھلیاں رہ گئی ہے, اور جو رہ گئی ہے وہ بھی اس سے ختم ہو رہی ہے. آپ کو نہیں لگتا کہ اس میں جو ابھی یہ گریول ایکسکیویشن ہو رہا ہے, جو ریت نکالا, اس میں کوئی رول نہیں ہے؟ جی بالکل سر, روڈ ہے, اس کا بہت روڈ ہے. اگر یہ جس طرح ماہرین طریقہ کار ہوتا ہے, اگر اس طریقے سے کر دیں, یہ مچھلیاں نہ باتے نہ مرتے. اس میں سر ایک بہت بڑا مسئلہ یہ بھی ہے کہ جو ہماری سیزنل برڈز آتے تھے, جس کو ہم شنگاڑے کہتے تھے, جو مہمان پرندے ہوتے ہیں, ہم تو یہاں پہ مہمان نوازی کے لیے مشہور ہے, وہ نیچے اترتے تھے, اس کے لیے ایک خوراک کا ماحول ہوتا تھا. اب وہ خوراک نہیں ہے اس کے اویلیبل, تو وہ مہمان پرندے ادھر کا رخ نہیں کریں گے, اور آپ کی مشاہدے میں یہ بھی گزرا ہوگا کہ وہ کم ہوتے جا رہے ہیں. ہماری اس پوری ڈسکشنز میں ہم کہیں نہ کہیں جو مائننگ انڈسٹری ہے اس کے اوپر تو بات کرتے ہیں, ان کے اوپر تو اعتراضات اٹھاتے ہیں کہ آپ کہاں سے آ گئے, یہ مشینیں لگوا کے ریت نکال رہے ہیں اور ایک پورا, لیکن ان کی موقف کو کوئی جگہ نہیں دیتا کہ ان کو بھی سنا جائے کہ وہ کیوں آئے ہیں, وہ کیوں اس دریا میں لگے ہوئے. آج ہمارے ساتھ رحمت علی صاحب موجود ہیں جو کہ کرش ایسوسیشن ملاکنڈ ریجن کے چیئرمین ہیں. رحمت علی صاحب, یہ انڈسٹری کیوں ڈیولپ ہوئی, کتنے عرصے سے چل رہی ہے, کتنے لوگ اس میں کام کر رہے ہیں, اور اس وقت اس کی پوزیشن کیا ہے, روزگار کیا ہے؟ آپ کی جو مسائل اس میں بعد میں آتا ہوں, تھوڑا سا اس کی اوور ویو ہمیں دے دے کہ ملاکنڈ سے لے کے کلام تک اس میں کتنے لوگ انوالو ہیں. سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ بہت دور سے آئے ہیں اور یہاں ہمارے سننے کے لیے. فیض سفر صاحب بھی بیٹا ہے اور ہلال خان بھی ہے ہمارے ساتھ. آج کل انڈسٹری میں ملاکنڈ ریجن میں 67,000 فیملی کام کرتا ہے, اور 67,000 فیملی کا دریائے سوات سے اس کا رزق ہے. دریائے سوات اور دریائے پنجکور تھے. دریائے پنجکور میں بھی ایسا ہی ہے اور دریائے سوات میں بھی ایسا ہی ہے. ایسا وقت تک کہ 2010 کا سیلاب آیا, تو اس کے بعد یہ انلیگل ایکسیویشن لوگوں نے کر رہا تھا, لیکن ہمارا کوئی بس نہیں چل رہا تھا. ہم نے بار بار گورنمنٹ کو درخواست دیا ہے, معدنیات والوں کو, ڈی سی صاحب کو, کہ انلیگل کام ہو رہا ہے, یہ نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ ہم تو گرینڈنگ کرتا ہے, ہم تو پتھر اٹھاتے ہیں, اور پتھر اٹھانے کے بعد ہم وہ گرینڈ کرتے ہیں, ہم اس سے کرش بناتے ہیں, اور 67,000 فیملی اس پہ روزگار پہ ہے. گورنمنٹ کے ساتھ اتنا ہی ہے ہی نہیں کہ وہ 67,000 فیملی کو روزگار دے, اور اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے اتنا جدوجہد کیا ہے کہ ان لوگوں کو روزگار دیا ہے. وقت چلتے چلتے پھر ہم اکٹھے بیٹھے, گورنمنٹ کے ساتھ اکٹھے بیٹھے کہ بھائی ایسے کرو کہ اس کو لیگل کرو. کم سے کم گورنمنٹ کو بھی کم سے کم
कुछ ना कुछ होगा। 8 करोड़ रुपए पे मैंने ये ठेका ले लिया लंडाकी से कलाम तक, और मैंने उसको बोला कि जिसमें इल्लीगल एक्सकेवेशन का मतलब ये है कि जो चैनल मुझे बनाया है कि एक चैनल बनाओ कि पानी का बहाव कम ना हो जाए। लेकिन बीच में ये पता नहीं है कि ये लोग कौन थे, क्योंकि क्रश प्लांट तो हमारा ज़्यादा से ज़्यादा स्वात में 45 क्रश प्लांट है। वो सिर्फ पत्थर ग्रहण करते हैं, बच्चों के लिए रोज़ी बनाते हैं और वो चैनल पे जाते हैं। बीच में लोग ऐसे आते हैं कि एक से इसके साथ लोगों का एक्सीवेटर है और वो एक्सीवेशन करते हैं इल्लीगल। लेकिन हमारी बस की बात नहीं है। जब हम रिपोर्ट भी करते हैं तो इस पर कोई नोटिस नहीं लेते हैं। हालांकि हमारे साथ EPA वाला एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एजेंसी हमारे साथ लाइसेंस है, लेबर डिपार्टमेंट है, TMA है, इंडस्ट्री है, सब लाइसेंस हमारे साथ है और 2003 से हम ये काम चलाते हैं। ये तो अब ये तकरीबन 1 साल हो गया कि ये ठेका मुझे मिल गया और हमने बता दिया है भी गवर्नमेंट को कि ऐसे काम करे कि पानी का बहाव ऐसा जाए कि सीधा जाए कि कोई सैलाब का ख़तरा ना हो, और इसके लिए चैनल बनाए। वो चैनल पे हम काम कर रहे हैं, क्योंकि अगर ऐसा ना हो तो अयूब ब्रिज से, फॉर एग्ज़ाम्पल अयूब ब्रिज से 700 फुट हमारा अपना ज़ाती कमर्शियल ज़मीन चला गया। उस वक्त इमरजेंसी था 2010 में, जब सैलाब आया वो ब्रिज बन गया। वो उसमें हमारा तकरीबन पता नहीं कि कितने कनाल, सैकड़ों कनाल हमारे कमर्शियल ज़मीन चला गया। मुझे गवर्नमेंट की तरफ से एक पैसा नहीं मिला, लेकिन वो चला गया। लेकिन हमने खामोशी इसलिए इख्तियार किया कि इमरजेंसी भी है और कौम का काम हो तो चलो ये हमारा कुर्बान, हमारे आबाओ अजदाद का जायदाद हमारे इसके लिए कुर्बान। लेकिन गवर्नमेंट ने कुछ नहीं किया। तो इस पे आते हैं हमारे यहाँ फैज़ साहब, ये जो हमने ऑलरेडी एक तो रियासत का जो उमल दखल होना चाहिए, जो पॉलिसीज़ होनी चाहिए, वो तो शुरू दिन से नहीं है। जिस तरह आप वेस्ट मैनेजमेंट का जिक्र कर रहे हैं, जिस तरह इंक्रोचमेंट था ये पहले से था, जो रिवर एक्ट की खिलाफ वर्जी थी वो पहले से थी, और ये खाली कलाम में नहीं, मिंगवारा में भी थी और हर जगह भी थी। हम एक मसाइल के अंदर गिरे हुए थे, लेकिन वो मसाइल में जब शिद्दत इस वजह से आई जब सैलाब आया, और सैलाब आया तो हमारी तो आप ही स्वात के अंदर कोई सनत है नहीं, लोगों के पास रोज़गार नहीं है। हमारे यहाँ एक तो जो ऑपरेशन हुआ उसने तबाही मचाई, उसके बाद जो सैलाब ने, अब हमारे पास तो रोज़गार नहीं है। हमारे यहाँ तो लोग बाहर से ही पैसे कमा के यहाँ पे आते हैं। तो आपको क्या लगता है कि इस माइनिंग इंडस्ट्री की बजाय टूरिज़म की इंडस्ट्री नहीं डेवलप होनी चाहिए थी? ये जो बीच में एक्सीवेटर लगा हुआ है, जो सुबह दिन ये आवाज़, ये नॉइज़ पोल्यूशन, ये गंद, और ये वो जो आप दरिया किनारे जाते हो डस की आवाज़ आती है, तो आपको एक अलग कैफियत होती है। होना ये चाहिए था कि ये इंडस्ट्री साथ ये 15-20 होटल्स होते, ये इंडस्ट्री डेवलप होती, उसके बजाय हमारी माइनिंग इंडस्ट्री डेवलप हो रही है। सियाहत के लिए सबसे जो ज़रूरी चीज़ है वो अमन है। अमन, अगर आप सभी रोग की गाड़ियों पर धमाका करते तो कौन आएगा यहाँ पर? आप दरख्त काट रहे हैं, जो कुदरती उसने उसको तबाह कर रहे हैं, कौन रहेगा इस वक्त में? आप कदर रहे हैं, उसको अपने रेगिस्तान बनाने जाए, कौन रहेगा इस वक्त में? लेकिन कौन है जो सियाहत के लिए काम करेगा? नंबर 1 इंतज़ामिया, नंबर 2 अपर स्वाट डेवलपमेंट टूरिज़म अथॉरिटी, कोई काम नहीं कर रहा। महकमा सियाहत कोई काम नहीं कर रहा। फिर ये जो कुछ अभी बचा है, या दरख्त है या पानी है, ये सिविल सोसाइटी की वजह से बचा है। फिर हमारे MPs MNAs हैं, आप देख लें हमारे कितने MNAs ने बात की है इस हमनी में, टूरिज़म के लिए, इस दरिया के लिए, इस दरख्त के लिए, इस पहाड़ के लिए। हमारे 8 MPs हैं। हमारे 8 MPs में कितने तालीम याफ्ता हैं और कितने नाख्वानदा है, और 8 MPs में अभी तक इस असम्बली में किस MP ने बात की? हमारे महकमा जंगलात के रिकॉर्ड के मुताबिक उनके पास 826 टिम्बर माफिया लकड़ियों के स्मगलर है, जिनके खिलाफ उन्होंने पर्चे काट दिए हैं। 806 या 815। उसका जो प्रेसिडेंट है वो अभी उनको लोगों ने वोट देकर MP मुंतखब किया है। जो
لکڑی کے اسمگلروں کا پریزیڈنٹ. تو پہلے وہ صرف بٹن میں کھٹائی کرتا تھا. اب شاگرا مانکیال بحرین کارا تو پشتوں میں کہتے جرندہ پسا سدا نہیں لمبے. تو ہماری عوام بھی ایسی ہے, تعلیم یافتہ عوام ہے, سوچ والی عوام ہے, ایسے افراد کو ہم ووٹ دے رہے ہیں. کسی اس بات پہ کسی کو ووٹ دیا ہے کہ تم میرے کوئی ٹرانسفر وغیرہ نہیں کرو گے, کوئی گلی نہیں بناؤ گے, کوئی سڑک نہیں بناؤ گے, تم میرے اسمبلی میں میرے امن کے لیے بات کرو گی, میرے درخت کے لیے بات کرو گی, میرے ٹورزم کے لیے بات کرو گی, میرے ذریعے کے لیے بات کرو گی, آپ کا کام صرف یہ ہوگا. اس پہ بھی ہم ابھی بات کریں گے, لیکن ہلال صاحب ابھی مجھے تھوڑا سا یہ بتائیں کہ اس وقت آپ پچھلے کئی سالوں سے بطور رضاکار جب اس دریا کے اندر کوئی گر جاتا ہے اور فوت ہو جاتا ہے تو اس کی باڈی ریکور کرتے ہیں, اور تقریباً سینکڑوں باڈیز آپ نے ریکور کی ہے. تو پہلے جب آپ باڈی ریکور کرتے تھے کتنی چیلنجز کا سامنا تھا, جب سے یہ ایکسکیویشن شروع ہوا, جب یہ مائننگ شروع ہوئی, دریا کے رخ کو تبدیل کرنا شروع ہوا, اس سے کتنا آپ کو مشکل ہے اب اس وقت. اور مجھے یہ بھی بتائیں کہ ہمیں اس طرح کی بہت ساری کیسز سوات کے اندر رپورٹ ہوئے ہیں کہ جس میں چھوٹے چھوٹے بچے, یہ جو بنائے جاتے ہیں کڈے, وہ کڈوں میں وہ بچے گر جاتے ہیں کیونکہ پانی سرفیس سے تو بڑا وہ دکھتا ہے, آرام کا پانی ہے, نیچے کھدائی کا پتہ نہیں ہوتا, نیچے اتنا وہ گہرا ہوتا ہے کہ وہ پیچھے گر کے مر جاتے ہیں. اور یہ ہر سمر کی سیزن میں یہ کیسز رپورٹ ہوتے ہیں جب بچے سوئمنگ کے لیے جاتے ہیں. خواجہ خیر میں تو یہاں تک ہوا کہ پورا گھوڑا اور ایک بندہ بھی نیچے گیا اور وہ دونوں جی فوت دونوں ہوئے. بالکل. تو ایک تو اس انسیڈنٹ کا ریشو کتنا ہے, اور دوسرا آپ کو کتنی مشکلات ہوتی ہے جب آپ باڈیز ریکور کرتے ہیں؟ جب ہم کوئی بندہ ڈوبتا تھا تو بہت آسانی سے مل جاتا تھا. فرض کرو یہ ایو برج سے بندہ ڈوب گیا تو یہ پاڑئی یا یہ کبل والی سائڈ ادھر بہت آسانی سے, کیونکہ کڈے مڑے نہیں تھے, ایسے ٹانگ ہوتے تھے, جزیرے ہوتے تھے, تو بہت آسانی سے. لیکن جب سے ایکسکیویشن ہم نے کوئی ایسی باڈی نہیں کہ 2 دن بعد 3 دن بعد, اور بعضی تو ایسے ہے کہ وہ بالکل وہ اس کڈوں میں پھنس جاتے ہیں تو وہ نہیں ملتے. دوسرا یہ ہر جگہ پر موت کے کنویں کھود دیے گئے. اب یہ دریا نہیں ہے کہ میں نے کہا نا, یہ میں اپنا دوسرا گھر اس کو سمجھتا ہوں, اور عمر تقریباً 40 سالوں کی, میرا زیادہ عمر جو ہے اس دریا میں گزر گئی ہے, رات و دن, کیونکہ پہلے مچھلی پکڑتے تھے بیچتے تھے, پھر وہ آہستہ آہستہ وہ تقریباً مچھلیاں ختم ہو گئی وہ نسل. اب وہ اتنی نہیں ہے کہ بندہ, اور بڑی مشکل سے اب, لیکن یہ جو ابھی ایکسکیویشن کی وجہ سے ایسی جگہ ہے کہ ادھر وہ کڈی اتنی زیادہ ہوتی ہے, بہت سے زیادہ بچے بڑے جو باہر سے آتے وہ تو کہتے ہیں کہ یار یہ آسان جگہ ہے, لیکن 10-15-20 فٹ تک وہ کڈا ہوتا ہے نیچے. تو اس وجہ سے بہت زیادہ مشکلات, اور یہ ہم لوگوں نے اپنے پاؤں پہ خود کلہاڑی ماری ہے. کیونکہ ادھر ایک علاقے میں ہوتا ہے انسان, لیکن ہم نے تو آبادی بہت زیادہ, لوگ بڑھ رہے ہیں, لیکن آپ کو انسان اور انسانیت کہیں کہیں پہ نظر آئے گا. مدنی صاحب ہمیں یہ بتائیں کہ جب ہم فرض کرے چکدرا کی پل سے آگے آتے ہیں اور آل دا وے پھر منگورا سے ہوتے ہوئے پازخیلا, باڈیری اور پھر تقریباً مدین تک ہم دیکھتے ہیں, تو ہمیں ہر جگہ مشینیں کام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, چاہے گورنمنٹ نے پابندی لگائی ہو یا نہ لگائی ہو. دوسری چیز یہ ہے کہ جو گورنمنٹ کے رولز ہیں وہ تو یہ بتاتے ہیں کہ 1 میٹر اس سائڈ پہ, 1 میٹر اس سائڈ پہ, بیچ میں 2 میٹر, یہ ایک فارمولہ ہے. مطلب دریا کی جتنی ویٹ ہے وہ آپ اس طرف ایک, اگر فار ایگزامپل وہ 50 فٹ یہاں پہ ہے اور 50 فٹ یہاں پہ, 2 چوڑ کے بیچ میں آپ نے 100 فٹ جو ہے اس کی کھدائی کرنی ہے. لیکن ہم جہاں سے گزرتے ہیں ہمیں یہ لگتا ہے کہ اس کنارے سے لے کے اس کنارے تک کوئی بھی جگہ نہیں چھوڑی ہوتی. تو یہ کیا مسئلہ ہے؟ یہ ہماری حکومت کے 12 سال ہو گئے, صوبائی حکومت کے یہاں 12-13 سال رہا ہے, یہ اس کی نااہلی ہے. جیسا کہ فیاض ظفر صاحب نے بول دیا کہ جنگلوں کے بارے میں, جیسا کہ ہمارا ایک اس وقت منسٹر تھا فضل حکیم, اور اس کا وہ فارسٹ منسٹریز کے ساتھ تھا, لیکن اس کے اہل نہیں تھا. اس سے پوچھتا ہے کہ یہ کیوں کٹ ہو رہا ہے, اس نے بولا کہ ہم ایسے ہی جنگلوں میں پانی بنائیں گے اور مرغی آگے اور یہ ہوگے. ایسا یہ حکومت کی نااہلی ہے. جیسا کہ ہماری
लिए जो हुक्म था कि ऐसा ही दरिया को खाली करना है, चैनल पे जाए, हम उस तरीके से जाएंगे जैसा कि मैंने ठेका लिया है, उस तरीके से हमने उसको वो शेड्यूल दिया है कि इस तरीके से जाओ। अगर बीच में रात में कोई बंदा काम करेगा और इलीगल करेगा, वो हमारा जिम्मेदारी तो नहीं है, क्योंकि मैं तो कांजू में हूँ, मैं तो कालाम से लंडाकी तक तो इसका वॉच नहीं कर सकता हूँ। ये तो गवर्नमेंट के काम है। कितने लोग भर्ती किया है महमूद खान ने, मोहिबुल्लाह ने, उसमें पिशरी में और ये इंडस्ट्री में, और जितना भी किया है माइनिंग में, इसकी ड्यूटी है कि नहीं, वो तनख्वाह लेती कि नहीं? तो ये मेरा तो ड्यूटी नहीं है। हालांकि मैंने बार बार उसको बता दिया है कि इलीगल होता है, क्योंकि ये दरिया अगर कालाम से अभी आ जाए तो इतना ही ये ऊपर आया है कि जब ये पानी ज़्यादा हो जाए तो हमारे ज़मीनों पे जाएंगे, हमारे आबादियाँ तबाह हो जाएंगे। इसके लिए ये है कि चैनल बनाना चाहिए, जैसा कि मैंने बोल दिया कि 5 हो, 6 फुट हो, 10 फुट हो, हम गहरा जाएं कि पानी का बहाव रुक ना जाए। लेकिन जब ये हुकूमत की नाअहली है तो मेरे साथ डंडा नहीं है, मेरे साथ पुलिस नहीं है, मेरे साथ कोई फोर्स नहीं है कि मैं इसको रोकूं। तो आप ये कह रहे हैं कि ये जो आप जब काम करते हैं तो आप अकॉर्डिंग टू गवर्नमेंट रूल्स बीच में करते हैं, बिल्कुल, ये जो बाकी कर रहे हैं इसको आप ओन नहीं करते? बिल्कुल वो इलीगल है। जो हमारे क्रशों वाला है उसके साथ, उसके बाजरी के साथ कोई काम नहीं है, इसके कड़ों के साथ कोई काम नहीं है। वो चैनल पे जाता है, पत्थर उठाता है, वो ग्रैंड करता है, इससे क्रश बनाता है, वो चैनल पे जाता है। बाकी इलीगल जो काम करता है तो ये तो गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है, वो तो हमारा जिम्मेदारी नहीं है। आपको क्या लगता है कि अब अभी प्रोटोकॉल्स क्या है? मतलब जिस तरह मैंने बताया कि अगर पूरा दरिया अगर 200 फीट है फॉर एग्जांपल, तो आपने 50 फीट इधर छोड़ना है, 50 फीट छोड़ना है, बीच में 100 फुट करना है, ऐसा ही ये फार्मूला है? बिल्कुल हमें दिया है, जैसा कि अगर एक जगह पे 1000 मीटर हो या एक जगह पे 1000 फीट हो तो उसमें 300 उस तरफ पे, पुश्ते पे 300 इस तरफ पे और 600 पे आप काम कर सकता है कि वो चैनल चला जाए और गहरा हो जाए कि पानी सीधा चला जाए। ठीक है। और अगर ये ये- गहराई कितनी में आप हैं आपके ये पास? 3 फुट से लेकर 10 फुट तक होता है। इलाके को देखता है कि ऊंचा हो वो 10 फुट जा सकता है। और ये मतलब जब आप इसमें करते हैं एक्सकेवेशन, तो क्या इसमें एक दफ़ा कर दी तो कितने अरसे बाद दोबारा करनी, या आपने करते ही रहना है? नहीं जी, नहीं, हम एक बार वो चैनल बनाएंगे ना, तो जब समर का सीज़न आ जाए तो पानी का बहाव ज़्यादा हो जाता है, वो ऑटोमेटिकली कुदरती बढ़ते जाते हैं। अच्छा। सिर्फ वही है कि ये सर्दी में खाली हो जाता है, तो ये सर्दी में ऐसा होना चाहिए कि वो चैनल सीधा बनाए और गर्मी का पानी आ जाए कि उसमें सीधा जाए और कोई ख़तरा ना हो। ठीक है। और ये दरिया को एक रुख से दूसरी रुख पे लेके जाना, फिर वापस लेके आना, सिर्फ इसलिए कि ये जो गड्ढे बनाए होते हैं दोबारा रेत से भर जाए, इस तरह का कोई फार्मूला नहीं? ये बढ़ जाता है, ये मसला नहीं है। लेकिन ये कर्डों का मसला ये है कि मैंने आपको बता दिया भी कि इलीगल एक्सिवेशन ये है कि वो ये है कि चादर अपने कमर पे रखता है, चला जाता है। हम तो यहाँ इंडस्ट्री चलाते हैं, हम तो जाने वाला नहीं है, हमने करोड़ रुपए खर्च किए हैं। हम तो ऐसा ही लीगल काम करता है कि हमारा काम हो जाए, लोगों का पेट भर जाए, मजदूरों का। लेकिन जो बंदा बाहर से आ जाता है वो ये नहीं चाहता है कि चाहे वो लोग मर जाए, जो भी हो, लेकिन अपना काम करता है। और जब पुलिस आ जाता है वो भाग जाता है। इसका हम भागने वाला इसलिए नहीं है कि हमारे करोड़ों का इंडस्ट्री है। हालांकि हमने बता दिया है गवर्नमेंट को कि आप मुझे इंडस्ट्री जोन दे दे, हम वहाँ काम करेंगे। हालांकि ये जो आप बात करें ना सर, ये जो इंडस्ट्रीज आप ये कह रहे हैं कि 45 के आसपास क्रश प्लांट्स है सर, और इसमें बहुत सारे क्रश प्लांट रेजिडेंशियल एरिया के अंदर भी मौजूद है। मैंने एक दफ़ा एक प्रोफेसर साहब से मैं मिलने गया उसके घर, मैं जब उससे बात कर रहा हूँ उसके बिल्कुल दीवार के साथ क्रश प्लांट है, तो मैं और वो बात नहीं कर सकती थी, इतनी नॉइस पोल्यूशन थी। मतलब अगर दूर भी है और आपका एरिया कितना है स्वाद का, तो रात को फिर वो डस की आवाज़ सुनाई देती है। तो क्या इस बात का ख्याल नहीं रख, ये क्रश प्लांट्स रेजिडेंशियल एरिया के अंदर क्यों है? बहुत अच्छा सवाल आपने किया। जब जो भी हम क्रश बनाते हैं वही इलाका हम एनवायरनमेंट से, इंडस्ट्री से पास करते हैं। इसके बाद अगर जो भी दुकान बनाता है, घर बनाता है, इसके बाद तो इसका हमारा जिम्मेदारी नहीं है। अगर एक आबादी हो और हम क्रश बनाते हैं वो हमारा जिम्मेदारी है। लेकिन जब हमने पहले बनाए हैं और 5 साल बाद एक बंदा घर बनाता है, दुकान बनाता है, तो वो हमारा जिम्मेदारी नहीं है। क्योंकि पहले जो हमने, मुझे लाइसेंस मिला है वो बिल्कुल इस ऑफिस पे मिला है मुझे। अभी कितने ऐसे क्रश प्लांट्स हैं जिसके आसपास घर बन चुके हैं? है तकरीबन अभी 20 क्रश प्लांट ऐसा ही है कि घर बनाए हो गए हैं। लेकिन ये है जनाब फैज़ ज़फ़र साहब कि विलेज मोर देन 50 हाउसेज इज़ द विलेज, लेस देन 50 हाउसेज नॉट इज़ द विलेज।
in the rural in the Pakistan and rural in the Khyber Pakhtunkhwa and the rural in the industry. इसमें दो किस्म के क्रश प्लांट है. एक है लीगल जिन्होंने लाइसेंस लिया है तमाम महकमों से इनसी, एक है इलीगल. जो इलीगल प्लांट है वो मुतल्लिक़ इदारों को हुकूमती पैसे देता है. ठीक है. मैं सर इस चीज़ को भी एक समझना चाह रहा हूँ ना कि एक तो हमने लोकल, एक तो दो किस्म की कन्फ्लिक्ट हमारे हो रहे हैं इस वक्त दरिया के ऊपर. एक लोकल आपस में, जब ये दरिया बिल्कुल पड़ा हुआ था, जो खच्चरों के ज़रिए रेत निकाला जाता तो इतना ख़ास रेवेन्यू नहीं था. अब जब मशीनें आई तो लोगों ने लाखों रुपए, 20 लाख का, 30 लाख का, 40 लाख का, एक पूरे गांव ने अपना अपना पेच बेचना शुरू किया. उसके बाद उनका और गवर्नमेंट का आपस में, लोगों का आपस में, जब आप एक चीज़ पड़ी होती है उसको कोई नहीं देखता. जब वो रेवेन्यू कमाने लगे, पैसे कमाने लगे तो उसमें बहुत सारे हमने देखा सवाद के अंदर कि बहुत सारे डिस्प्यूट्स हुए, लड़ाई झगड़े हुए आपस में इस वजह से कि वो रेत निकल आई. फिर दूसरी कन्फ्लिक्ट हुई गवर्नमेंट के साथ, और गवर्नमेंट के साथ भी इसमें बड़ी कॉन्फ्लिक्ट्स हुई. अभी मेरे ख्याल से ये हो रहा है कुछ जगहों के ऊपर कि गवर्नमेंट की रेट तो हमें नज़र उस तरह नहीं आती, लेकिन वो जो बंदा निकाल रहा है जिसने ठेके पे लिया है, लोकल ने, उस गाँव वाले ने उसको दिया हुआ है, या जिसको जो कोई ठेकेदार के पास है, वो आके सिर्फ उसने अब पाटक लगाया है कि जो भी डायना जा रहा है उससे 200 और जो डंपर जा रहा है उससे 500-600 रुपये लिया जा रहा है. और इस तमाम केओस के अंदर जब मैंने माइनिंग डिपार्टमेंट से पूछा कि आपको कितना रेवेन्यू जनरेशन है, तो वो कह रहे तकरीबन कोई 6 करोड़ रुपए. उस 6 करोड़ रुपए के टैक्स के लिए हम इस वक्त पूरी दरिया की कम्युनिटी के अंदर एक कियास पैदा कर चुके हैं कि लोगों के अपने अंदर भी मसले हैं, लोगों की गवर्नमेंट के साथ भी मसले हैं, और दरिया का जो कुछ हो रहा है वो आप देख रहे हैं. तो क्या ये 6 करोड़ रुपए इतनी ज़रूरी है? ये टारगेट होता है हर महकमा. फॉर एग्जाम्पल एक्साइज है, एक्साइज का जो नया सेक्रेटरी आता है वो टारगेट देते हैं हर डिस्ट्रिक्ट को. पेशावर को ज़्यादा देगा, उसके बाद आबादी की लिहाज से जो बड़े ज़िले होंगे जहाँ गाड़ियाँ ज़्यादा होंगी उनको टारगेट देगा कि आपने इतना रेवेन्यू कमाना है. कैसे कमाना है? फॉर एग्जाम्पल एक्साइज एक टोकन फीस है, एक एक्साइज की जुर्माने हैं. अब जो डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर अपना टारगेट पूरा करेगा तो उसकी अगली पोस्टिंग जगह पर होगी. अगर नहीं करेगा तो सेक्रेटरी साहब वज़ीर अल्लाह को वो अपना वो बताएगा कि पिछले सेक्रेटरी के वक्त तो इतना था और मैंने इतना बढ़ा दिया. वो सेक्रेटरी कहेगा कि मुझे इससे अच्छी जगह सेक्रेटरी लगाओ. ये सिलसिला मादनियात की मुकम्मल है. इनको टारगेट दिया जाता है कि आपने पिछले 6 करोड़ रुपये के टैक्स दे दे, इस बार आपने 8 करोड़ रुपये की दे. ये टारगेट की वजह से ये सब कुछ हो रहा है. लेकिन सर ये देखिए, अगर ये 10 करोड़ भी हो ना, तो क्या इतनी ज़रूरी है ये माइनिंग? यहाँ दुनिया की सबसे बेहतरीन ज़मरुद है, एमरल्ड. स्वात, ये दुनिया की बेहतरीन बिल्कुल, बिल्कुल. एमरल्ड है. यहाँ पर स्वात से करीब एक ज़मरुद मार्केट बनी है. पोस्ट उर्दू में ये लोग ज़मरुद मार्केट कहते हैं, एमरल्ड मार्केट है. वहाँ पर चाइना से भी लोग आए हुए हैं. उस मार्केट में जुम्मा के अलावा रोज़ाना 2 से 4 करोड़ रुपए की ख़रीद फरोख्त होती है. और अब पूरे ज़मरुद का खान काटा का हुकूमत पाकिस्तान ने कितने में दिया होगा? सालाना 1 करोड़ में. 1 करोड़ रुपये में उसका सालाना टैक्स दिया है. और इस काम से निकलने वाला ज़मरुद जो डायरेक्ट बाहर नहीं जा रहा, जो यहाँ खरीद, वो 2 से 4 रुपये डेली हफ्ते की 6 दिन सेवा जुमा होती है. क्या आपको पता है इस दरिया की साथ में अरबों रुपये का सोना है. अब 6 करोड़ रुपये का पत्थर तो निकाल रहे हैं, लेकिन अरबों रुपये का पड़ा हुआ सोना आप नहीं निकाल रहे. और ये किसका दावा है सर कि अरबों रुपए का सोना है? इस पर रिसर्च हुआ है. अच्छा. दरिया की साथ पे नहीं, पंचकुला पे, दरिया काबुल पे, दरिया चासद पे, इस पर उन्होंने रिसर्च किए. बेसिकली उनके जो रिसर्च है वो मकाले शाये हुए हैं कि दरिया साथ में अरबों रुपये का सोना है. तो आप 6 करोड़ रुपए के अरबों रुपये का सोना निकाल के आप स्टेट बैंक में क्यों न गिराते? क्या कोई बात जो है वो बढ़ जाए, आपको सोना खरीदना पड़े. इसमें असल बात यह है कि ये 1968 में स्वात जम हो गया पाकिस्तान में, और 2068 तक ये टैक्स फ्री जोन था जो अयूब खान के साथ वाली स्वात का मुआहिदा हुआ.
अभी यहाँ टैक्स है ही नहीं है और इन लोगों ने बता दिया तो ये है कि अभी 2025 में लागू हो जाएगा। अभी गवर्नमेंट का ये मसला नहीं कि ये 8 करोड़ का है या 5 करोड़ का है, लेकिन ये टैक्स लागू करना चाहते हैं। ठीक है कि इस बार अगर दरिया स्वात 8 करोड़ पे चला गया, हो सकता है कि नेक्स्ट ईयर ये 20 करोड़ पे चला जाए, काम हो जाए। इससे पहले आपने बता दिया कि घोड़ों का काम, घोड़ों पे ऐसा काम था कि 72 लोग और एक मालदार तरीन शख्स एक घर बना रहा था। अभी हर बंदा अपने लिए, क्योंकि पॉपुलेशन ज़्यादा हो गया, हर बंदा अपने लिए घर बना रहा है, गवर्नमेंट का डेवलपमेंट काम हो रहा है, तो ये कच्चरों वाला जो है ना, ये कच्चरों वाले के बाप भी पूरा नहीं कर सकते हैं। इसलिए ये एक्सीवेशन या ये एक्सीवेटर, ये मशीनरी है, जदीद दौर है इसलिए। क्योंकि अभी आबादी देखो, हमारी ये ग्रीन चौक में 3 दुकानें थी, कचरों पे वो मिट्टी का तेल आ रहा था, नमक आ रहा था। अभी देखो कि कितनी 1000 दुकानें हैं मिंगोरा में और कितना रश है कि सुबह से 3 घंटे कांजू और मिंगोरा तक आप सफ़र नहीं कर सकते हैं। लेकिन मतलब साहब ये तो बहुत बड़ा चैलेंज है, और स्वात का जो ओवर पॉपुलेशन है इस वक्त है, और ये जो कंक्रीट का जंगल बन रहा है, ये एक बहुत बड़ी हकीकत है और ये हमारे सामने है, और ये वो दरिया से पूरा हो रहा है। लेकिन क्या इतनी बड़ी आबादी हो रही है कि हमें हर जगह खुदाई करनी पड़ रही है सर? और ये है कि यहाँ पे एक चीज़ सर, थोड़ा सा एडिशन ये है कि इतना रेत निकाला जा रहा है कि उसको एक एक जगह पे दरिया के किनारों डंप किया जा रहा है। इवन मैंने देखा कि पुलों के अंदर नीचे डंप किया जा रहा है, साथ पे डंप, वो जब सैलाब आता है वो भी बहा लिया जाता है। लेकिन ये जो उठा के ज़ख़ीरा करके, मतलब जितनी ज़रूरत है उससे पता नहीं कई गुना ज़्यादा वो चीज़ निकाली जा रही है। मैं रहमत साहब की बात से इत्तेफाक कर लूँ। इस वक्त हमें बाजरी, रेत, इस चीज़ की बहुत बड़ी ज़रूरत है। अब आबादी क्यों बढ़ रही है? माइग्रेशन हो रहा है, लोग माइग्रेट होके आ रहे हैं। तकरीबन शांगला से मेरे ख्याल में आधा शांगला माइग्रेट हो चुका है, मुनरेर से माइग्रेशन हो रही है, अब दिर से शुरू हुई है, बाजोड़ से हो रही है, यहाँ तक कि 10 हवाबी मर्दान से भी लोग यहाँ पर आ रहे हैं। अब किसी को रोक नहीं सकते। पाकिस्तानी शहरी आइन के मुताबिक अगर कराची का बंदा यहाँ आके ज़मीन खरीद कर घर बनाना चाहे तो आप उसे मना नहीं कर सकते। वो कारोबार करना चाहता है, आप उनको मना नहीं कर सकते। सबसे बड़ा मसला जो है माइग्रेशन का है। ये ठीक है सर, ये आपके साथ मैं इस बात से इत्तेफाक करता हूँ कि बहुत ज़्यादा है, और स्वात चूँकि एक हब बन चुका है, अब हर जगह से एक मलकन डिवीजन का सबसे इम्पॉर्टेंट हब है, और अब ख़ासकर मिंगोरा की आबादी तो हद से ज़्यादा बढ़ रही है। मुझे थोड़ा सा ये बताएं कि क्या ज़रूरत से ज़्यादा इस वक्त एक्सकेवेशन नहीं हो रही? बहुत ज़्यादा हो गई। ये इस पे भी एक लिमिटेशंस होनी चाहिए। मैं कहता हूँ कि जितना ज़्यादा हो उतना चाहे, लेकिन तरीके से। ठीक है। मैंने आपको पहले कहा कि दरिया जितना गहरा होगा उतना पानी एक चैनल में होगा, सैलाब का ख़तरा कम होगा। लेकिन ये जो एक्सकेवेशन जारी है, ये सैलाब का ख़तरा बढ़ा रहा है। लेकिन ये आप कह रहे हैं, मतलब एक तो हम ये कह रहे हैं कि ये जो दरिया है, इसको जहाँ पे एक्सकेवेशन होनी चाहिए ना, वो बहरीन बाज़ार है, जहाँ पे होनी चाहिए वो कालाम है, ताकि वो नीचे चला जाए, ताकि वो आबादियाँ महफूज हों। लेकिन जहाँ पे नहीं होनी चाहिए वहाँ पे हो रही है, और मेरे ख्याल से कुछ गांव तो दरिया के ऊपर हैं इस वक्त, और जितना हम इस दरिया की फ़्लो के साथ खेल रहे हैं, कभी इधर कर दिया, कभी उधर कर दिया, कभी बीच में एक्सकेवेशन उसको कंगाल रहे हैं, तो वो जितनी भी हमारी रेजिडेंशियल एरियाज़ है और एग्रीकल्चर लैंड, ज़राअत का ज़मीन है, उसको हम खुद ख़तरे में डाल रहे हैं कि आप पानी नेक्स्ट टाइम जब सैलाब आया, अभी तो 2 साल के बाद वो 10 साल वाला किस्सा भी है। मैं आपको एक बड़े ख़तरे की बात बता दूँ जी। हमारे जो ग्लेशियर है वो तेज़ी के साथ फैल रहे हैं। हमारा स्वात का सबसे बड़ा ग्लेशियर पहाड़ फलक सर है, दूसरा मानक्याल सर है। फलक सर और मानक्याल सर पे जून जुलाई अगस्त में बर्फ़ पड़ती है। जून जुलाई अगस्त में, उसकी सबूत हमारे पास फुटेज मौजूद है। अब मैंने मानक्याल सर पे एक रिपोर्ट बनाई, क्लाइमेट चेंज, उसके ग्लेशियर बहुत तेज़ी के साथ फैल रहे हैं। अब जिस तरह बर्फ़ कम हो रही है, इस दफ़ा गर्मी बहुत तेज़ होगी, जिस तरह सर्दी अभी खड़कती है, तो गर्मी जब बढ़ेगी तो बर्फ़ पिघलेगी। जो ऑलरेडी ग्लेशियर पिघल गए हैं, तो उससे आने वाले सालों में एक बहुत बड़े सैलाब का खतरा है।
جو سب سے زیادہ جانی وہ مالی نقصان کرے گا. اگر ہم نے موسمیاتی تبدیلی پر کام نہیں کیا, ہم نے اس تبدیلی کو روکا نہیں, اس میں حکومت, عوام, تمام ادارے ذمہ وار ہے. اگر ہم نے ابھی سے کام نہیں کیا تو میں ابھی سے آپ کو بتا دوں کہ جو میں نے گلیشیئر پگھلتے ہوئے دیکھے ہے تو ایسا خطرناک سیلاب آنے والا ہے کہ وہ سب کچھ بہا دے گا. یہ جو آپ گلیشیئر کی بات کر رہے ہیں نا سر کہ پگھل رہا ہے, یہ اتنی ریشو کے ساتھ پگھل رہا ہے کہ ماہرین کا یہ کہنا ہے, دعویٰ ہے کہ سوات اس وقت ون آف دی ٹاپ موسٹ ونربل ڈسٹرکٹ ہے, سب سے خطرناک ہے موسمیاتی بدلوں کی وجہ سے, جو کہ چند اضلاع ہے ملک کے اس میں سوات ہے. اور دوسرا ان کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ شاید اگلے 15-20 سالوں کے اندر دریائے سوات میں پانی بھی نہ ہو, کیونکہ جس حساب سے گلیشیئر پگھل رہے ہیں, یہ ایک دفعہ پگھل جائیں گے, ختم ہو جائیں گے, تو پھر یہ آپ کو جو سردی میں پانی نظر آپ کتنا کم ہے, یہ اتنا ہوگا کہ خشک ہو جائیں گے. تو صرف جب سیلاب آئے گا, جو پانی جو ہے ابھی پانی کم ہے, اس کی وجہ یہ برف میں پگھل رہی. ابھی یہاں جو پانی ہے یہ چشموں کا پانی ہے, چشموں سے جو پانی آتا ہے وہ خوڑ بن جاتا ہے, خوڑ سے جو پانی آتا ہے وہ یہ ابھی وہ پانی ہے, موڑ سے لے کے جو پانی آپ کو نظر آ رہا ہے یہ چشموں والا پانی ہے ابھی. تو چشمے بھی کلائمیٹ چینج میں ختم ہو جائیں گے. نہیں وہ گراؤنڈ لیول پانی کا نیچے پانی کیا ختم ہو جائے گا تو وہ ختم ہو جائیں گے. تو جب چشمے ختم ہوں گے تو ندیاں خوڑ ختم ہوں گے, ندیاں خوڑ ختم ہوں گے تو یہ پانی نہیں ہوا. گرمی میں جو یہ دریافت برے سے جاتا ہے پانی سے, پانی کی بہاؤ میں اضافہ ہو جاتا ہے, یہ برف یہ گلیشیئر آہستہ آہستہ پگھلتے ہیں, اس کا پانی آتا ہے یہاں پر. تو جب گلیشیئر نہیں ہوگا تو دریا میں پانی کہاں سے ہوگا؟ تو اس میں گلیشیئر کیسے آئے گا؟ جب جنگل ہو تو برف ہوتا ہے, جب جنگل ختم ہوا ہے بالکل جی, تو برف کیسا ہوگا؟ جنگل ہو تو برف ہوگا, تو گرمی میں پانی بھی زیادہ ہوگا اور کبھی بھی یہ خوش نہیں ہوگا. لیکن جنگل کا تو تباہی گورنمنٹ نے کیا ہے خود. سب سے بڑی کٹائی کا مسئلہ ہے جنگل. ہر لحاظ سے اس پہ بری طریقے سے پس رہے ہیں سر. مسئلہ یہ بھی نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ اگر رحمت علی صاحب اس کو اپنی انا کا مسئلہ بنائے اور کہیں کہ میں ہی ٹھیک ہوں باقی سب غلط ہیں, تو یہ اور جنگل والا مافیا کہیں یا جو بھی لوگ کر رہے ہیں, یہ مافیا کا بڑا غلط ورڈ ہے, اس پہ میں معذرت چاہتا ہوں, لیکن جو بھی ہے وہ اگر یہ کام کر رہے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہمارا روزگار ہے, مطلب وہ ایک غلط ہیں. اگر کوئی اور اس کے اندر اسٹیک ہولڈرز انوالو ہے, چاہے گورنمنٹ ہے جو کہ ڈر کے مارے اب سیاستدان بات بھی نہیں کر سکتے کیونکہ لوگوں کے روزگار وابستہ ہے, یہ بھی ایک بہت بڑا المیہ ہے اس بات کے سیاستدانوں کا. اور دوسرا انتظامیہ, جو کہ کوئی بھی پلان اس وقت ہمیں نظر نہیں آتا. تو یہ ہم ایک کیوس کے اندر جا رہے ہیں اس وقت, ایک تباہی کے اندر جا رہے ہیں. ایک تو ہمارے ساتھ کلائمیٹ نے ہماری جتنی مسائل تھی اس میں شدت لائی, ہماری جتنی بھی ہر طرح کے انکروچمنٹ کے, ریور ایکٹ کے, پولوشن کے, ویسٹ مینجمنٹ کے, گندگی کے سارے مسائل, انلیگل فش ہنٹنگ کے, انلیگل جو ہنٹنگ ہوتی ہے پرندوں کی, وہ سارے مسائل کے کو شدت دی کلائمیٹ چینج نے. اور اس وقت ہم ایک بڑے گرداب میں پستے جا رہے ہیں آہستہ آہستہ سے. اور اس میں سر مجھے آپ کا چونکہ سوات آپریشن کے اوپر آپ کا ہی سب سے زیادہ فوکس رہا اور آپ نے بڑی رپورٹنگ کی اور آپ نے پوری تباہی دیکھی کہ کس طرح طالبان آئے, انہوں نے پورے سوات کے اندر ایک بدامنی پلائی, پھر اس کے بعد آپریشن ہوا اور ہم نے کیا کیا نقصانات دیکھے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس وقت جتنی قیاس کے اندر ہم جی رہے ہیں, جتنی مشکل کر رہے ہیں ہم اپنی زندگی, کہ یہاں پہ لوگوں کی دریاؤں کے اوپر بھی مسئلے بن رہے ہیں, وہ ایک الگ, اور دریاؤں کے ساتھ ساتھ اگر کسی نے ہوٹل کی زمین بیچ دی تو وہ اس کی چشمے کا پانی بھی بیچ دیا, اب پانی کے لیے ادھر بٹ ٹوکرے کا آ رہا ہے. کلام میں 80-90% جو مین زمینیں ہیں وہ اپنی آؤٹ سائڈر کی دیکھی تو لوکل کے آپس میں مسئلے ہو گئے. آپ نیچے آتے ہیں تو کاروبار آپ کا ٹورزم چلا گیا تو وہ آپ کا زرمیاش ہی ختم ہو گیا, تو آپ کہاں جائیں گے. ہماری ہاں اریگیشن چینلز تھی, وہ ہماری جب سیلاب آتا ہے وہ ختم ہوئی تو ہمارا ایگریکلچر روز بروز نیچے آتا جا رہا ہے. تو جب روزگار کے مواقع ختم ہوں گے, جب اس طرح کی قیاس آرائی ہوں گی, تو کیا سوات میں دوبارہ سے بے امنی نہیں ہو سکتی؟ ایک تو جو یہاں پر جنگ ہوئی, یہاں پر بہت سارے پرندے آتے, اس کو سیزنل برڈ کہتے ہیں. یہاں منگور میں
गर्मियों के मौसम में अबाबील आते हैं सर्बिया से। वो सर्बिया से आके 2 महीने काम करते थे इंडिया में, दिल्ली और उसके जो करीब इलाके हैं। फिर ये अबाबील दिल्ली से निकल कर ये पहुँचते थे मिंगोरा। मिंगोरा का मेन बाजार, ग्रीन चौकी, जितने इलाके हैं, ये असर के बाद ये परिंदे निकल आते और ये तारों पर बैठ जाते। और जब कोई अक्सर लोग चित्रे पकड़ के जाते ऊपर से वो गंदा था, जो गाड़ियाँ लोग खड़े नहीं कर सकते। अब यहाँ पर जो तूफान इस्तेमाल हुआ है, जो बीमारी हुई है, उसके बाद से किसी ने अबाबील को स्वाद नहीं देगा। इसको तुरनक क्या बोलते थे? नहीं, तोतकरे। तो ये 1000 लोगों के तादाद में होती, उसकी बात से वो है। फिर ये जो वाइल्ड लाइफ है, उन कंजर्वेटर से मैंने इस पर बातचीत की थी, तो इनने सैकड़ों परिंदों के नाम लिए कि वो यहाँ से चले गए हैं, वापस नहीं। ऐसे परिंदे जो का साल के 12 महीने यहाँ रहते थे, वो परिंदे भी यहाँ से भाग गए हैं। ऑपरेशन की वजह से जो बीमारी फैली है, ऑपरेशन के बाद जो बारूद है, उसकी बू या उसकी जो असरात बाकी है, उसकी वजह से हमारी फसलों पे असर हुआ है, फसलें कम हुई है। उसकी वजह से कैंसर के मर्ज़ में इजाफा हुआ है। उसके बाद 60% से ज़्यादा माहिर नफ्सियात का कहना है कि एंजाइटी और डिप्रेशन के मर्ज़ में इजाफा हुआ है। अब कोई डिप्रेशन एंजाइटी की अच्छी कंपनी का एक गोली मुझे लेके दे, बाजार सब ब्लैक में मिलते हैं। तो जंग की वजह से भी हम तबाह हुए। अब बात यह है कि क्लाइमेट चेंज सिर्फ जंगलात की वजह से नहीं है, कारखानों की धुआं है, गाड़ियाँ है। अब भी एक सर्वे के मुताबिक मिंगोरा में तमाम जो सड़क है वो 12 किलोमीटर है। अगर इसमें आप लिंक रोड मिला दें तो ये 17 किलोमीटर हो गए हैं। अगर इस 17 किलोमीटर पर हम दोनों साइड पे बम्पर टू बम्पर गाड़ियाँ लगा दें, पूरा मिंगोरा दोनों साइड जैम कर दें, तो इस पर आती है 22,000 गाड़ियाँ। लेकिन मिंगोरा में जुमेरात से पीर तक 58,000 से 62,000 गाड़ियाँ दाखिल होती और बाहर जाती। वो गाड़ियाँ, इस पर हमने अभी एक रिपोर्ट की है कि वो जो धुआं छोड़ रही है, वेस्पा, फोर्शॉक, वो कौन कौन से गैस छोड़ रहे हैं? वो ऑक्सीजन के लिए, बारिश के लिए, बर्फबारी के लिए, इससे भी ज़्यादा खतरा है। अब मिंगोर छोड़ ले, बिरकोट ले ले, ख्वाजा खिल ले ले, मटर ले ले, बहरीन ले ले, मदीन ले ले, चाबार ले, 1 घंटे में आप ख्वाजा खिल के बाजार से नहीं निकल सकते। ऐसा ही है। ये ट्रैफिक का बहुत बड़ा मसला है। लेकिन इस वक्त जो सबसे ज़्यादा क्लाइमेट चेंज की इवेंट्स हो रहे हैं, मतलब तबाही मचाए हुए है, एक तो फॉरेन कंट्री, दुनिया, उसके ऊपर हमारा इख्तियार इतना नहीं है। ठीक है, हम जो कुछ कर सकते हैं हम उसके ऊपर बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त कलीमुल्लाह मौजूद हैं जो टूरिज़म से वाबस्ता है और बहुत सारे टूरिस्ट को स्वात के अंदर लेके आते हैं। हम हिलाल साहब की बड़ी मशहूर है कि वो हमारे साथ थे। कलीम, आप कितने अरसे से टूरिज़म से वाबस्ता है और इस वक्त कितने टूरिस्ट को आप लेके आते थे? अब ये दरिया की ब्यूटी की वजह से जो दरिया का शक्ल बिगड़ गई है, इसका टूरिज़म के ऊपर कितना असर है? सुहेल साहब, तकरीबन 10 साल से मैं टूरिज़म इंडस्ट्री से वाबस्ता हूँ। ये जो रवस्वात है, ये सवात पीढ़ी का पहचान है। उसकी बड़ी वजह ये है कि जो सवात का नाम पड़ा हुआ है ना, ये रवस्वात की वजह से पड़ा हुआ है, क्योंकि रवस्वात का पुराना नाम था स्वास्तु, जिसकी माने है साफ़ शिफाफ पानी। दूसरा, आप देख लेना, यहाँ पिज़ागढ़ पे 100 से ज़्यादा रेस्टोरेंट्स और होटल आबाद है। और वो क्यों आबाद है आपको पता है? इस रिवर की वजह से। क्योंकि जब टूरिस्ट आते हैं तो उनको सबसे पहले जो नज़ारा देखने को मिलता है वो रवस्वात का मिलता है। अगर हम 10-15 साल पीछे जाए और देखें तो हमें पहले जो रवस्वात मिलता था ना, वो इस तरह था कि ब्लू पानी दरिया का हुआ करता था और साइडों पे जो सरफेस था वो बिल्कुल लश ग्रीन हुआ करता था। जो नेचुरल ग्रास जो है वो बढ़ता था, तो उसकी वजह से सरफेस था और साइडों पे दरख्तें हुआ करती थी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली देखो, अभी 2 इंडस्ट्री है, एक टूरिज़म इंडस्ट्री है और एक है हमारे साथ जो क्रश इंडस्ट्री है।
तो क्रश इंडस्ट्री की वजह से या जो रेत इंडस्ट्री है उसकी वजह से जो है हमारा टूरिज़्म इफ़ेक्ट हो रहा है, क्योंकि जब टूरिस्ट आते हैं तो उनको सबसे पहले नज़ारा ये मिलता है रेवसवात का, और वो जब पहला इम्प्रेशन अच्छा नहीं पड़ता, क्योंकि अभी जब पहले जब टूरिस्ट आती तो वो कम से कम 2 दिन पिज़ागढ़ में स्टे करती थी, क्योंकि वो दरिया सवात की भी जाती थी और वहाँ पे बैठ जाती थी। लेकिन अभी जब हम उनको कहते हैं कि पिज़ागढ़ में स्टे आपको दे दे, तो वो कहते हैं पिज़ागढ़ में देखने के लिए क्या है, ठीक है। तो ये जो खूबसूरत चेहरा था दरिया सवात का, ये यकीनन बहुत बुरी तरह से बिगड़ चुका है और उसका बहुत बड़ा बुरा असर है टूरिज़्म पे। हाँ, मुझे ये बताएं कि इस वक्त कितने नौजवान ऐसे थे जिन्होंने ये काम शुरू किया था एज अ रोज़गार, आपके दोस्त अहबाब, आपकी ज़ाती काम के अंदर कितना असर है, और यहाँ पे जो होटल्स हैं जितने भी हैं जो दरिया के ऊपर बने, चाहे यहाँ पे हैं चाहे कलाम के अंदर है, और जहाँ पे ये जो चीज़ें चल रही है, तो उससे जो नौजवान या ये तबका कितना मुतासर है इस वक्त? जिस तरह आपकी इल्म है कि 2014 से पहले यहाँ पे टूरिज़्म आया, उन्होंने टूरिज़्म इंडस्ट्री को बहुत ज़्यादा मुतासिर किया। तो 2014 में मैं चूँकि एज ए सोशल एक्टिविस्ट काम कर रहा था, तो मुझे एहसास हुआ कि हमने टूरिज़्म भी काम करना है। तो उस वक्त अनफॉर्चुनेटली लोगों को पहचान भी नहीं था कि ये टूरिज़्म क्या है, क्योंकि अगर आप देखें ना हमारी लोकल कम्युनिटी टूरिज़्म में बहुत कम इन्वॉल्व है। उनके मतलब अगर 5 आप देखें 2% भी नहीं है। जिस तरह हुंजा या दूसरे इलाकों में आप देखें ना, और टूरिज़्म यहाँ पे तब तरक्की करेगा जब यहाँ पे की लोकल इन्वॉल्व हो जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह उस वक्त के बाद नौजवानों की जो था एज अ ऑपरेटर, एज ए टूर गाइड और एज ए टूर ड्राइवर, नौजवान और एजुकेटेड लोग इस इंडस्ट्री में आते रहते हैं। और मेरे ख्याल में अभी जो सवात के अंदर है 200+ जो है यूथ वो इस इंडस्ट्री में है। और जो होटल के बारे में आपने पूछा, तो यहाँ भी 500+ होटल एंड रेस्टोरेंट है, जिसमें दरिया स्वात की किनारे कम अज़ कम जो है 200+ होटल जो है वो दरिया स्वात की किनारे पे है। और इसमें इस वक्त मुझे जब सर्दी में, अब यहाँ पे सर्दी का मौसम है, यहाँ पे विंटर टूरिज्म सरबाल हुआ था, लेकिन अब मुझे ये होटल्स वीरान नज़र आते हैं यहाँ पे। अब वो लोग नहीं हैं उस तरह जिस तरह मेरे ख्याल से कुछ सालों पहले अगर थे। अच्छा, जिस तरह आप क्लाइमेट चेंज का जिक्र कर रहे थे, तो उसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट है, क्योंकि पहले सितंबर और अक्टूबर में यहाँ पे बर्फ़ पड़ती थी, और अभी देखो हमारे साथ जो है दिसंबर का मंथ इन हो रहा है। ये जो 10 दिन थे ना, जो 21 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर तक, जिस सवात की पीक डेज़ में शुमार होता है, क्योंकि यहाँ पे तो एक क्रिसमस हॉलीडेज़ होते हैं और विंटर हॉलीडेज़ होते हैं। तो पूरी कराची और पाकिस्तान के लोग यहाँ आते हैं स्नो बर्फ़ देखने के लिए, स्नोफॉल देखने के लिए। लेकिन जब अभी तक आपको पता है इस 10 दिनों में बिल्कुल स्नो नहीं पड़ी, और इसकी वजह क्लाइमेट चेंज है, ठीक है। तो बर्फ़ नहीं पड़ी, तो लोग अभी टूरिस्ट तो कभी आ चुके हैं लेकिन मायूस जा रहे हैं, क्योंकि उनको वो मकसद उनका पूरा नहीं हुआ। तो ये जो नौजवान बेरोज़गार हुए ये कहाँ गए? ये इधर है, ज़र माश उनका कम हो चुका है, कि लिमिटेशंस क्या हो गई है उनकी, उसके ऊपर ज़हनी जो एक असर होता है ना। इस तरह कालाम के एक बंदे ने होटल बनाया, वो एक सैलाब में गया, फिर दोबारा बनाया, शायद साइड पे बनाया था, वो दोबारा चला गया, तो उसके अंदर वो हिम्मत नहीं है कि वो दोबारा इस वतन को आबाद करे। तो नौजवान की जहन के ऊपर ये कितना असरअंदाज होती है जब उसके रोज़गार के मौके नहीं मिलते? मैं जब भी टूरिज़्म के स्टूडेंट से मिलता हूँ ना, तो मैं उनसे सबसे पहले ये क्वेश्चन पूछता हूँ कि आप जब टूरिज़्म की डिग्री लेंगे तो क्या करेंगे। तो वो मुझे बताते हैं कि हम दुबई में जाएंगे या किसी और बाहर मुल्क में जाएंगे और जॉब करेंगे, ठीक है। तो ज़्यादा नौजवान जो हमारे हैं वो मायूस हो कि मतलब बाहर ममालिक जा रहे हैं, ठीक है। क्योंकि देखो हमारी बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन थी जो इमरान खान की गवर्नमेंट है, क्योंकि उन्होंने पहले स्टेज में टूरिज़्म पे काफ़ी काम किया था, लेकिन उस तरीके से नहीं किया जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, क्योंकि सवात जो है एक टूरिस्ट एरिया है और यहाँ पे टूरिज़्म पे वो काम नहीं हो रहा है जो होना चाहिए था। तो इसी वजह से ये इंडस्ट्री हमारी ज़ाया होती जा रही है। हालांकि ये $1 बिलियन की जो है वो है $1 मिलियन की इंडस्ट्री है, लेकिन ये ज़ाया होती जा रही है। जी सर। असल में यहाँ पर सिर्फ विंटर और समर टूरिज्म नहीं है, यहाँ पर जो बहुत बड़ा टूरिज्म है वो है रिलीजियस कल्चर टूरिज्म। रिलीजियस, वो आप ये कहते हैं कि आप इसको कल्चर टूरिज्म बोला करें, वो ज़्यादा बेहतर है। ठीक है, मजहबी टूरिज्म। अब जिस तरह मुसलमानों का सबसे बड़ा इबादतगाह मक्का मुकर्रमा में है, बैतुल्लाह शरीफ, दुनिया भर में जो अरबों के तादाद में बुत में है, उनकी सबसे बड़ी इबादतगाह बुतखला सूरत में है। अब मुसलमानों की दूसरी बड़ी इबादतगाह मदीना में मस्जिद नबवी या रोज़ा नबवी है। बुद्ध वालों की दूसरी बड़ी इबादतगाह शिंगरदार में स्टोबा है, जिसमें बुद्धा का वो रखा हुआ है। अगर आप बुद्ध वालों को इजाज़त दे दें
یہاں وہ جس طرح ہم عمرہ کر رہے ہیں وہ اس طرح اپنی بات کر رہے ہیں، لیکن اس کا زرد رنگ کا ہوتا ہے، ہمارا احرام سفید رنگ کا ہوتا ہے. ہم رائٹ سے کرتے ہیں، وہ لیفٹ سے کرتے ہیں. 7 بار وہ کرتے تو اب 7 بار ہم کرتے ہیں. اگر آپ صرف بدھ مت والوں کو یہ عبادت کے لیے ان کی اجازت دے دے اور ایک ویزا اگر آپ 300 ڈالر کا بھی دے ان کو، میں یقین سے کہتا ہوں کہ یہ سوات کی وجہ سے یہ صوبہ دوسری صوبوں دوسرے ممالک کو قرضے دے گا. نمبر 2، سوات کی تاریخ 3000 سال پہلے جب بدھ مت کی لوگ یہاں پر تھی، ان کی درسگاہیں تھی، وہ دریا کے وجہ سے تھی. وہ لوگ وہاں جاتے جہاں پانی اور زراعت، تو زراعت تو پانی کی وجہ سے، جہاں پانی ہوگا وہاں زراعت ہوگا. تو یہاں پر بہت ساری خانقاہیں تھی. پھر سکندر اعظم جب افغانستان سے آیا، وہ جب جیلنگ کے عرصے انڈیا جا رہا تھا، تو جب وہ ملیکرن پہنچا تو ان کو کس نے بتایا کہ یہ ایک علاقہ ہے سوات، وہاں پانی ہے، زراعت ہے. تو انہوں نے اپنے فوج کو سوات بھیجا، تو انہوں نے اناج سارا لوٹ لیا، کیونکہ ان کے پاس تو بہت بڑی فوج تھی. کہا ہوا تھا یہ سوات میں جتنے بھی اناج سے لوگ پر پڑا ہوا تو وہ لوٹ کر لے گئے. سر یہاں پہ جتنی بھی تہذیبیں آئی نا، تقریباً 7-8 تہذیبیں، بدھ مت، گندھارا، سنسکرت، سکندر اعظم، آخر میں محمودی غزنوی، یہ سب کسی چیز کے پیچھے آئے، اور وہ تھا پانی. کیونکہ سوات کا نام بھی دریا سوات سے ہے، ٹھیک ہے. لیکن اس وقت ہم جس طریقے سے لگے ہوئے نا دریا کے پیچھے، تو اگر یہ پانی ختم ہو گیا، اس کی بیوٹی ختم ہو گئی، اور یہ سیلاب آتے گئے اور زراعت ختم ہوگی، تو پھر یہ جگہ رہنے والے نہیں رہے گی، اور یہ پھر ویران ہو جائے گا. اور تاریخ ہمیں شاید بدھ مت اور گندھارا کو ہم بڑے اچھے الفاظ میں رکھتے ہیں کہ اتنی گلوری اسٹیٹ تھی. ہمیں اس لیے یاد رکھا جائے گا کہ ہم نے خود ہی اپنے ہاتھوں کے ساتھ، اپنے دریا کے ساتھ، اپنی آب و ہوا کے ساتھ، اپنی سوات کے ساتھ اتنا ظلم کیا کہ یہ سب کچھ ویران ہو گیا. رحمت علی صاحب، میرا آپ سے ایک بڑا معصومانہ سوال ہے، شاید آپ اس کو مائنڈ کریں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ اس کے اوپر آپ ضرور رائے دیں. دریا سوات کی وجہ سے زراعت تباہ ہوئی، وہ آپ کی وجہ سے نہیں تھی، لیکن وہ سیلاب کی وجہ سے تھی، کیونکہ ہمارے وہ اریگیشن چینل چلے گئے، وہ ہمارا ذریعہ معاش تھا، وہ کم ہو گیا. دوسرا پھر ٹورزم کے اوپر بہت بڑا وہ نقصان ثابت ہوا کہ وہ پورا دریا جو گرین تھا، جو خوبصورت تھا، وہ پتھروں میں تبدیل ہوا. لیکن اس میں جو آخری فیکٹر ہے وہ مائننگ انڈسٹری ہے، جو اس وقت کام کر رہی ہیں، اور اتنا دڑا دڑ کام کر رہی ہیں کہ چاہے آپ لیگل کی بات کریں چاہے لیگل کی بات کریں، لیکن وہ چہرہ بگڑ گیا دریائے سوات کا، اور اس کی وجہ سے سوات کا چہرہ بگڑ گیا. تو آپ کو کیا لگتا ہے اگر یہ انڈسٹری بند ہو جائے تو کیا ہوگا؟ اصل آپ نے بہت اچھا سوال کیا کہ میں کریم اللہ صاحب کے بات سے اتفاق نہیں کرتا ہوں کہ اس نے بولا کہ کرش کی وجہ سے. کرش مافیا، کرش کیا ہے؟ 40 کرش ہے، لیکن یہ تقریباً 100 کلومیٹر دریا سوات ہے. یہ سارے کرش والا نہیں ہے. یہ میں نے پہلی بھی بولا کہ اللیگل لوگ، حکومت کو چاہیے کہ اس کو بند کرے. کرش مافیا اس کو نہیں بولنا چاہیے، کیونکہ کرش والا صرف پتھر اٹھاتے ہیں، بالکل چینل پہ جاتے ہیں اور وہ اپنا کام کرتا ہے. 67,000 فیملی اس کا روزگار ہے، وہ پیٹ بھرتا ہے. یار میں اس حکومت سے کیا گلہ کروں، کیا شکوہ کروں؟ 3 سال مارچ میں ہمارا پورا ہو جائے گا. میں ناظم بھی ہوں، میں قسمیہ بتاتا ہوں کہ یہ 3 سال میں ایک بوری سیمنٹ مجھے نہیں دیا ہے کہ میں ایک راستہ بناؤں. اعلان کے گورنمنٹ جہاں سے، یعنی سب سے بڑی ملک دنیا میں امریکہ اور سب سے کمزور سری لنکا، میں وہاں سے لے کر یہاں تک کتنے ملک میں نے دیکھ چکا ہے. جہاں ہمارے کرش پلانٹ ہو، جہاں ہمارے انڈسٹری ہو، وہ گورنمنٹ اس کے ساتھ بالکل ہیلپ کرتا ہے، بجلی تک، گیس تک سب کچھ کرتا ہے، اور فائنینشلی بھی اس کو سپورٹ کرتا ہے. ہماری یہ مسئلہ ہے کہ ہم خود اپنا سپورٹ کرنا چاہتے ہیں، زمین بیچتے ہیں، گھر بیچتے ہیں، روزگار بناتے ہیں، ہمارے ساتھ روزگار پہ لوگ ہوتا ہے، اور اس پہ ہمارا سپورٹ نہیں ہے. ہم اب بھی اعلان کرتے ہیں، اب بھی سوال کرتے ہیں گورنمنٹ سے کہ اللیگل لوگ ختم کریں، کہ چینل صحیح ہو جائے، کہ یہ بیوٹیفیکیشن جو جتنا بھی ہو کہ دریا سوات کا صحیح ہو جائے. بدنام ہم ہیں اور کام اور کرتے ہیں. ہاں، یہ بڑا ضروری ہے کہ ہم سوات کو خالی کرش کے لحاظ سے اس کو کنیکٹ کرنا یا مائننگ انڈسٹری سے کنیکٹ کرنا یہ خالی مسئلہ نہیں ہے. پورا سیوریج سسٹم جو ہے منگوارا سٹی کا وہ دریا میں جا رہا ہے، کالام کے ہوٹلز کا، بحرین کے ہوٹلز کا، پزاگٹ کے ہوٹلز کا، شاید سب کا جا رہا ہے. اور یہ وہ خالی مسئلہ نہیں ہے ایکسکیویشن.
میں ان کے مسئلوں میں ایک بڑا مسئلہ ضرور ہے. آپ کو اس وقت جو دریا کے اوپر جتنی بھی لوگ اللیگل لیگل مائننگ کر رہے ہیں, تنازعات کی شدت کتنی زیادہ ہے گورنمنٹ کے ساتھ اور لوگوں کی آپس میں پورے دریا سوات کے اندر؟ اصل بات ہے کہ لوگوں کے ساتھ تو اتنا نہیں ہے, کیونکہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایک جگہ پہ مجھے 250 ایکڑ مجھے ٹھیکے پہ دیا تھا. جب میں نے وہ دیکھا تو اس میں 50 ایکڑ بالکل شاملات تھے اور 200 لوگوں کے باغات وہ مجھے دیے تھے. میں سیکرٹری کو بھی اس درخواست میں لکھا ہے, مدینہ کے سیکرٹری کو, کہ عجیب بات یہ ہے کہ پیسے اس نے لیے ہیں 250 ایکڑ کے, آپ بیچ میں ہے جگہ 50 ایکڑ کے. کیوں؟ میں تو پاگل تو نہیں ہوں کہ میں لوگوں کے ساتھ جھگڑوں. جتنا بھی ہو, تاوان ہوا, نقصان ہوا, میرا ہوا, لیکن خدا کے لیے اس کو لیگل ایسا کرو کہ جو بھی طریقہ کار ہے چینل کا کہ وہ ٹھیک ہو جائے. اس میں جس چیز کے اوپر بات کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جب یہ پہلے یہ دریا خالی پڑا ہوا تھا, کسی کی توجہ نہیں تھی, جب اس میں پیسے کمانے کا ہوا تو لوکل آپس میں بھی اس میں بڑے تنازعات ہوئے کیونکہ شاملات کی زمین تھی. ان کی شدت اور ان کی نمبر میں معلوم کرنا چاہوں کہ کتنی زیادہ ہے اس وقت. میں نے آپ کو اس سے پہلے بھی بولا تھا کہ جو اس وقت جب خالی پڑا تھا تو گھوڑوں پہ کام ہو رہا تھا, اور ایک گھر گاؤں میں 2 گھر گاؤں میں بن رہے تھے تو گھوڑے پہ کام ہو سکتا تھا. ابھی اتنا ہی ڈیولپمنٹ کام ہے, چاہے گورنمنٹ کا ہو چاہے سیول کا ہو. نہیں, وہ ایک الگ مسئلہ ہے سر. میں آپ کو چیز بتا رہا ہوں کہ فار ایگزامپل ایک زمین تھی جو خالی پڑی ہوئی تھی, اب اس میں ریونیو کمانا شروع ہو گیا, پیسے کمانا شروع ہوئے, تو لوکل کے آپس میں جس کا آپ سے کوئی تعلق نہیں ہے, وہ کتنے مسئلے ہیں آپس میں گاؤں کے آپس کے لوگوں کے اس دریا کے اوپر. جس کا شاملات ہو مشترکہ اور اس کو سرفیس میں رینٹ ملتا ہے وہ بالکل خاموش ہوتا ہے کیونکہ اس کو پیسے ملتے ہیں. جس کو سرفیس رینٹ نہیں ملتا ہے اور وہ لوگ ایسے جبرن کرتا ہے تو لازم ہے کہ میرا جائیداد ہو, اور دوسرا بندہ ایسے کام کرتا ہے, وہ خود کماتے ہیں اور ہمارے بچوں کا روزی لے جاتا ہے. اور تو یہ کتنے مسئلے ہیں؟ درجنوں میں ہیں, سینکڑوں میں ہیں, تقریباً ہے 20%. یہ ذہن میں رکھو 20% ہے. 20% مسئلے ہیں پورے دریا کے اوپر. 20% ہے پورے دریا کے اوپر. اچھا سر, ہم اس پوری بحث کو آپ کی طرف اس لیے لانا چاہ رہے ہیں کیونکہ آپ ایک تو سینئر ہیں, کافی عرصے سے جرنلزم سے وابستہ ہیں, تمام فیکٹرز کو سمجھتے ہیں. ہمارے یہاں دریا کے 7 گراؤنڈز تھی 20-25-30 کے آس پاس جو سیلاب بہا کے لے کے گیا. 100+. ٹھیک ہے, اور ان گراؤنڈز کے اوپر نوجوان کھیلتے تھے. میں جب اپنے گھر کے اندر یا رحمت علی صاحب جب گھر کے اندر تنگ ہوتے تھے نا تو دریا کنارے سیر سپاٹے کے لیے یا محظوظ ہونے کے لیے پہنچ جاتے تھے. ان کے گھر کے بچے وہاں پہ سوئمنگ کرتے تھے, ان کے گھر کے بچے وہاں پہ فٹ بال یا کرکٹ کھیلتے تھے, اور اوپر سے ہماری خواتین بھی چاہتی ہوتی تھی جب, کیونکہ دریا میں کوئی ہوتا نہیں تھا, کھیتوں میں جانا, دریاؤں میں جانا, پانی لانا, تو ہمارے سوات کے اندر تو پارکس نہیں تھے. یہ پورا جو پارک تھا, جو ریکریشنل ایکٹیویٹی کا ہب تھا, وہ دریا ہی تھا اور دریا کے کنارے ہی تھے. اب ایسا کچھ بھی نہیں ہے, نہ گراؤنڈز ہیں, نہ وہ سوئمنگ ایریاز ہیں, نہ وہ فشنگ ہو رہی ہے, نہ وہ محظوظ ہو سکتے ہیں, وہاں پہ آوازیں آتی ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے جب اتنی بڑی چیلنج کے ہم اندر ہے تو یہ لوگوں کے ذہن کے اوپر کیا اثرات کریں گے, خاص کر نوجوانوں کے اندر جن کا ذریعہ معاش روز بروز کم ہو جا رہا ہے, ملک کے اندر تنگ ہوتے جا رہا ہے, اور جب سوات کی ہسٹری ہی ایکسٹریمزم کی ہو تو کیا یہ فیکٹرز بھی, باقی سیاسی اور ریاستی فیکٹرز الگ کر کے ماحولیاتی فیکٹرز بھی کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں سوات میں دوبارہ سے بے امنی کی, انتہا پسندی کی؟ آپ اس چیز کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اس دریا پر تقریباً 100+ سے زائد چھوٹے جزیرے ہوئے. یہ جزیرے موسم گرما میں پانی کے بہاؤ میں جس میں پشتو میں ٹانگ بولتے تھے, ٹانگ یہ بڑھ جاتی ہے, اور موسم سرما میں جب پانی کم ہو جاتا, یہ ہم جگہ آپ دیکھتے ہیں یہاں پر والی بال ایک بہت مشہور گراؤنڈ تھا, اور ریجو میں کرکٹ کا گراؤنڈ تھا. اس طرح ہم فضاگٹ میں رہے, وہاں بستے تھے. اکثر جو اوپر پھر جزیروں پر لوگ کھیتی باڑی بھی کرتے تھے سردی کے موسم میں. تو وہ تمام گراؤنڈ جو ہے وہ 2010 کے سیلاب کے بعد سے ختم ہو گیا ہے. اس جگہ پر اب ریت پتھر وہ نظر آ رہی ہے. باقی گراؤنڈ بھی ہمارا یہ صورتحال ہے کہ ہمارے جو فٹ بال کے اسٹیڈیم ہے, کرکٹ اسٹیڈیم ہے, گلی باغ, قبائل, یہ آس پاس کی جتنے گراؤنڈ ہیں, چند ایک گراؤنڈ ہے, لیکن اس میں بھی تعمیراتی کام کے نام پر کام شروع کیا گیا ہے. اس میں گزاریا کی گئی ہے, اور اس وقت میں صرف ایک گراؤنڈ قابل استعمال ہے, وہ قبل کا ہے, باقی صوبہ میں کوئی گراؤنڈ نہیں.
تو یہ جب یہ چیزیں چلی جائے سوری ایک بلکہ اور ایک ہائی اسٹریپ دو. تو یہ گراؤنڈ چلی گئی, یہاں پہ یہ مائننگ ہوتی ہے, ایک نوائز پولوشن ہے, ویژول پولوشن ہے, ٹورزم نہیں ہے, ایگریکلچر نہیں ہے, تو کیا یہ سارے قصے کنٹریبیوٹ نہیں کر رہے ہیں کہ کل کے لیے یہاں پہ ایک شدت پسندی یا کوئی باہر سے لوگ آ کے اس چیز سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ جو جرم میں اضافہ ہو رہا ہے, جب بے روزگاری بڑھے گی جرم میں اضافہ ہوگا, اور جس جگہ یعنی پاکستان میں سب سے زیادہ جرائم کراچی میں ہوتے ہیں, اس کی وجہ بے روزگاری ہے, کیونکہ وہاں سے فیکٹریاں منتقل ہوئی بنگلہ دیش. جہاں پر بے روزگاری میں اضافہ ہوگا وہاں پر جرم میں اضافہ ہوگا. جہاں پر کھیل کے میدان نہیں ہوں گے, بچوں کو کھیل کا موقع نہیں ملے گا, وہ نت نئے جو نشے آئس وغیرہ یہ نئے نشے اس کی طرف جائیں گے. جب وہ نشوں کی طرف جائیں گے تو نشے کے لیے پھر پیسے چاہیے, پیسے کے لیے آپ کو جرم کرنا پڑے گا, پھر آپ کو پیسے ملیں گے. اور ہم نے یہاں پہ دیکھا بھی کہ یہاں پہ دہشت گردی کے لیے ان تمام لوگوں کا سہارا لیا گیا جو بے روزگار تھے, جو مایوس تھے سسٹم سے اور پوری اس چیز سے. اور ہم یہ سمجھنا چاہ رہے ہیں آپ سے کہ جب باقی سیاسی اور جتنی بھی وجوہات ہیں ٹیررزم کے بڑھنے کے یا شدت پسندی بڑھنے کے, اس میں ماحولیات کتنا کنٹریبیوٹ کریں, اور اس وقت جو ہم ایک ماحولیات کی وجہ سے ایک چیلنجز کا سامنا ہے, جس طرح ہم نے بڑی کل کی بات کی کہ دریا کی وجہ سے کتنے مسائل بن رہے ہیں, تو کیا یہ ٹیررزم کے لیے, دہشت گردی کے لیے بھی راہ ہموار کر دی ہیں؟ جی ضرور. اب میں نے جس طرح دیکھ رہے ہیں کام ہو رہا ہے, ایک اس پر دفعہ 144 نافذ ہے, دوسرا جو لیگل کام تھا جو رحمت علی صاحب نے کہا اس کا ٹینڈر 21 نومبر کو ختم ہو چکا ہے پورے دریا کے اندر سے. پورے دریا کے اندر. اب کوئی ٹیکا کا نہیں ہے, دفعہ 144 بھی ہے. اب یہ لوگ جو ہے کچھ عرصہ بیٹھے تک یہ کچھ اور کام کر رہے تھے. اس وقت آپ نے ان لوگوں کو اللیگل کام پہ لگا دیا, مزدور کو, ٹھاڈے والے کو, ایکسیویٹر والے کو, باغی کو, ان کو آپ نے اس کام پہ لگا دیا. آپ خدا نہ کرے ایسا نہیں ہوا ہے, لیکن اگر انتظامیہ حکومت یہ کام من کر دے تو یہ لوگ پھر کھا جائیں گے. یہ جو 1000 لوگ کیسے جو اب 67,000 لوگ کہہ رہے ہیں جو اب وابستہ ہے مائننگ انڈسٹری سے, فیملیز کہہ رہے ہیں, یہ تو آل آف دا سڈن دریا میں نہیں کودتے نا, یہ تو 5-10 سالوں کے اندر ہی گئے. میں اس سے بات نہیں کر رہا. نہیں میں صرف یہ نہیں کر رہا, میں صرف کہہ رہا ہوں یہ انڈسٹری ہمارے آنکھوں کے سامنے ڈیولپ ہوئی, اور اس کے اندر آپ نے باقی روزگار کے مواقع اتنے ختم ہو گئے کہ اب وہ جا کے لوگ اللیگل مائننگ کر رہے ہیں. اور یہاں پہ اگر آپ بات کریں کہ اللیگل مائننگ اگر بند ہوگی, جو پلانٹ کی انڈسٹری ہے یہاں پر ان کا ٹیکا ختم ہو دریا میں, یہ پہاڑوں سے پتھر لیں گے, پلانٹ چلائیں گے, وہ بے روزگار نہیں ہوں گے. اب یہ بندی جو اپنے کام پہ لگا دیے اللیگل کام پہ, اگر ان کو یہ اللیگل کام کرایا جائے تو کیا ہوگا؟ یہ کیا کریں گے؟ کرائم. اب دہشت گرد کون تھے اس وقت میں؟ اس میں مختلف, اس میں ایسے لوگ تھے جس پر پولیس نے ظلم کیا تھا, انہیں پولیس سے بدلہ لینے کے. ایسے لوگ تھے جن پر قانون نے ظلم کیا, انہیں قانون کے خلاف بندوق اٹھائی. اب معیشت فروش کو تنگ کرتے, معیشت اور اس میں داخل ہوئے. جو انڈر پڑے کے کام کرتے تھے طالبان ان کو تنگ کرتے تھے, وہ آ کے شامل ہو گئے. لیکن جہاں پہ پوری چیز کو ہم کنیکٹ کریں تو ایک تو مایوسی, بے روزگاری, اور اپنی آس پاس کی جب ریسورسز کے اوپر آپ کی ڈپینڈنسی حد سے زیادہ بڑھ جائے اور پاپولیشن بھی بڑھتی جائے تو یہ بڑی راہ ہموار کرتی ہے بنامنی کے لیے, اور یہ بہت بڑا چیلنج ہے. رحمت علی صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر بے روزگاری ہوتی ہے یہاں پہ, یا جس طرح کے آپ کہہ رہے ہیں کہ 20% کے اندر یہاں پہ کنفلکٹس ہیں لوگوں کے آپس میں دریا کے اوپر, آپ کی گورنمنٹ کے ساتھ اپنی مسائل ہیں, پھر آپ نے یہ 67,000 فیملیز کا جو ذکر کر رہے ہیں کہ جو وابستہ ہے مائننگ انڈسٹری سے, ان کا بھی روزگار وابستہ ہے, اور اوپر سے اللیگل مائننگ بھی اس سے بہت بڑھ کے ہیں, تو یہ تو لاکھوں لوگ ہو گئے تقریباً جو اس وقت ایک ایسی ایکٹیویٹی میں شامل ہے کہ جو کہیں بھی وقت کسی بھی وقت قیاس کا سبب بن سکتی ہے, بے امنی کا سبب بن سکتی ہے, جو کل کے لیے اس ریجن کے اندر وہ پیس, وہ امن نہیں رہے گا. پھر
अभी गवर्नमेंट को ये चाहिए कि जैसा कि टेंडर ख़त्म हो गया, मैंने दरख्वास्त भी किया है कि भाई ये तरीक़ाकार पहले भी बहुत गलत था, इलीगल था और बहुत गलत था। ऐसे करे कि जैसा कि लोगों की जायदादें है उसको निकाल के जो शामिलात है वो भी लोगों का है, सरफेस रेंट और सब कुछ हो जाएगा, उसको मिलेगा। ऐसे तरीका बनाओ कि बिल्कुल आ जाए, इरिगेशन वाला भी आ जाए और इसके लिए नक्शा दे दे कि ये यहाँ काम करें, जैसा कि गवर्नमेंट के तरीके से वो काम करें। न कोई इलीगल होगा, न कोई दरिया स्वाद का ख़राबी होगा, सब कुछ टेक होगा बिल्कुल। क्योंकि ये मैं बताता हूँ कि अयूब ब्रिज के साथ 700 फुट जो हमारा चौड़ाई वहाँ गया है वो हमारा जायदाद है। अगर ऐसा हो जाए तो हम उस पर ज़राअत का काम करेंगे, सब कुछ ठीक हो जाएगा। लेकिन ये गवर्नमेंट के नाअहली है। सबसे पहले मैं आपको बार बार बताता हूँ कि गवर्नमेंट के नाअहली है और ये नाअहली होगा। सबसे अहम बात ये है, आप प्रोग्राम करेंगे, लोग देखेंगे उसको, ठीक है। मैं बात करूँगा, कलीमुल्लाह बात करेगा, हिलाल बात कर, रहमत साहब बात करेंगे, लेकिन ये मैं काम नहीं है कि मैं डंडा उठाऊँ और इन लोगों जो इलीगल काम कर रहे हैं इनके पास जाओ, या मैं बंदूक उड़ाऊँ इनको मारो। इनके लिए महकमे हैं, इनके लिए इंतजाम है। फिर सवा से 3 अफराद को लोगों ने कौमी असम्बली में भेजा है, 8 अफराद को सूबाई असम्बली में भेजा, जिनमें 2 वज़रा है। ये उनका काम है, मेरे ख्याल से हम निशानी करेंगे काम उनका। मेरे ख्याल से इंतज़ामिया तो आपके सामने है, और हम आप जब ये पॉडकास्ट हो जाए तो इसके बाद हम डीसी साहब से भी इस तमाम चैलेंजेस के ऊपर बात कर रहे हैं कि वो इस चीज़ को कैसे देख रहे हैं। लेकिन मेरे ख्याल से जो सियासी लोग हैं वो खामोश हैं, और वो इसलिए खामोश हैं कि यहाँ पे बहुत सारे लोगों के रोज़गार वाबस्ता है इस इंडस्ट्री से, और वो नहीं चाहते। वो इससे खामोश नहीं है, उनको इल्म नहीं है कि जो हो रहा है क्या हो रहा है, उनको इस बात का पता नहीं है। असल में जो सबसे इस पूरी पॉडकास्ट सीरीज़ का जो हमने तकरीबन तमाम कम्युनिटीज़ मिल रहे हैं, कालाम बहरीन से लेके मिंगोरा तक, और हम एक कंसेंसस डेवलप करना चाह रहे हैं, एक बाहमी राय डेवलप करना चाह रहे हैं कि राय कि इसको टूरिज़म के एस्पेक्ट से दरिया को हम देखें, हम एग्रीकल्चर के एस्पेक्ट से देखें, हम लोकल फ़िशिंग के हवाले से, सीजनल बर्ड्स के हवाले से, ग्राउंड्स के हवाले से, स्विमिंग पूल्स के हवाले से, इन तमाम एस्पेक्ट के साथ देख के और गवर्नमेंट के साथ बैठ के इस चीज़ पे कंसेंसस डेवलप करे कि अगर इस तरह का जो क्लाइमेट हमारे जितने भी मसाइल हम में थे उसमें शिद्दत आई, और शिद्दत में अब एक क्यास के अंदर जा रहे हैं कि किसी को माइनिंग डिपार्टमेंट को ये नहीं पता कि जंगलात का क्या काम है, जंगलात का इंक्रोचमेंट में फिर एसी डीसी एक बहुत बड़ा क्यास के अंदर जा रहे हैं, और नौजवान भी बहुत ही मायूस हैं इस वक्त। तो ये हम एक अब और बात बताऊँ सवात में 2006 से लेकर 2010 तक जंगलात की कटाई बहुत कम हुई ही नहीं। अच्छा, दहशतगर्दी के दौर में स्वात में जंगलात की कटाई 1% में नहीं हुई, जो 100% हो रही है। उसकी वजह महकमा जंगलात का एहलकार अब इस तरह जंगल नहीं जा सकता था। जब वो जंगल नहीं जा सकता था, कटाई नहीं हुई। अब जब वो जंगल जा सकता है, कटाई हो रही है, और ये रिकॉर्ड पे फिक्र करता। हाँ, ये जो जितनी सर बताने का मकसद ये है कि हम बहुत सारे मसाइल के अंदर सुहेल असगर खान, ये आपको पता है कि फैज़ ज़फ़र साहब जो है ना, ये स्वात का सीनियर जर्नलिस्ट है। दूसरा बात है कि आपके सियासी के लोगों की बात कर रहे हैं। जो समझदार लोग थे तो वो तो असम्बली से बाहर फेंका है। जो ऐसे ही नाअहल लोग आए हैं कि उसको स्वात का और मलाकन डिवीजन का पता नहीं है कि ये कैसा चल रहा है, वो अपने पैसे बना रहा है बस। ये एक भी बहुत बड़ी हकीकत है कि स्वात के लोगों ने उन्हीं लोगों को मुंतखब किया है, और इसमें कोई शक नहीं है। ये एक अलमिया है, और ये बहुत बड़ी सियासी डिबेट हो सकती है, जो कि मैं नहीं उस पर बसना चाह रहा। जी सर। अच्छा सुहेल साहब, टूरिज्म का सियासी बात नहीं करनी। टूरिज्म का हवाले से, क्योंकि मैं एक तो ये कि टूरिज्म इंडस्ट्री सवाल की जो सबसे बड़ी इशू फेस कर रही है ना, वो है प्रिजर्वेशन ऑफ नेचुरल ब्यूटी। जो नेचुरल ब्यूटी है ना, ये सिर्फ वसवात नहीं, अब महूरन लेक देख ले, वो भी ख़त्म हो गया है, क्योंकि उसमें इतना इरेगुलर कंस्ट्रक्शन हो चुका है ना, गैर ज़रूरी वो लोगों ने बिल्डिंग वो बनाए हुए। ठीक है, इस तरह से बाकी आप जो मुख्तलिफ जगह मलमजबा देख लें, वो हमारे एक नेचुरल स्की स्लोप था, वहाँ पे काफ़ी स्की ईयरली काफ़ी स्की प्लेयर्स जो प्रोड्यूस हो रहे थे, अभी प्राइवेटाइज हो गया, तो अभी स्की जो प्लेयर्स है वो आपको यहाँ पे बहुत कम मिलेंगे, जो लोकल लोग हैं। ठीक है, डिफॉरेस्टेशन के हवाले से आपने जिक्र किया, तो क्योंकि गवर्नमेंट पे वैसे तो हम तनकीद करते रहते हैं, लेकिन एक चीज़ मैं अप्रिशिएट करूँगा इमरान खान की और पीटीआई की गवर्नमेंट का, कि एक तो जिस तरह फयाज साहब ने जिक्र किया कि तालिबान के दौर में और एनपी के दौर में काफ़ी दरख्तें कट चुकी थी। ठीक है, तो फॉरेस्ट पे उन्होंने डिफॉरेस्टेशन पे पाबंदी लगाई थी, जो पीटीआई का गवर्नमेंट 2013 में आया। दूसरा जो बिलियन ट्री सुनामी प्रोजेक्ट था,
ٹھیک ہے, جو اس کا اثر اتنا تھا یا نہیں تھا, لیکن پھر بھی ایک اچھا انیشیٹو تھا. دوسرا پروموشن کے حوالے سے میں کہوں گا کہ اب گبن جبا جو ہم دیکھ رہے ہیں نا, وہ کتنا پیک پہ چلا گیا, وہی عمران خان کے صاحب کی وجہ سے چلا گیا, کیونکہ انہوں نے وہاں پہ کیمپنگ پوائنٹ انسٹال کی جو کہ ایکو فرینڈلی چیز تھا. میں یہ مینشن یہاں کرنا چاہوں گا کہ ہم نے تھوڑا سا یہ کنکریٹ بلڈنگ اور ان چیزوں سے نکلنا چاہیے, ہم نے ایکو فرینڈلی بلڈنگ کنسٹرکٹ کرنا چاہیے. کلیم اللہ صاحب, یہ بہت بڑی سیاسی ڈیبیٹ ہے. اس وقت ان لوگوں کی حکومت ہے, عمران خان صاحب جیب میں ہے, لیکن حکومت کسی اور کی نہیں ہے, ان کی ہے, اور یہ قیاس بھی انہی کی وجہ سے ہو رہا ہے. اس پہ ابھی بات نہیں کر سکتے ہم, کیونکہ ٹاپک وہ نہیں ہے. ان تمام کنسنسس کا فیاض ظفر صاحب کا بہت شکر گزار ہوں, آپ کا, ہلال صاحب کا, اور رحمت علی صاحب آپ کا, کہ ہم نے آج ایک کل کی گفتگو کی اور بڑی ڈیٹیلنگ گفتگو کی, اور یہ سمجھنے کی کوشش کی کہ جو ہمارے جتنے بھی مسئلے تھے وہ شروع سے تو چلے آ رہے تھے, لیکن 2010 سیلاب کے بعد 2022 سیلاب کے ساتھ یہ بڑھ گئے, اور اب ہر سیکٹر ہمارا ایک قیاس کا شکل اختیار کر چکا ہے, اور اس کا مرکز کہیں نہ کہیں دریائے سوات ہے. اور اگر ان مسئلوں کے اوپر ہم نے کام شروع نہیں کیا تو یہ لوگوں کے اندر ایک بڑی مایوسی, بے چینی, بے روزگاری, پھر آخر میں یہ بدامنی اور قیاس کی طرف جائے گا, اور یہ امن کو خراب کرے گا سوات کے. تو وہ نہیں ہونا چاہیے, اور اس کے اوپر کام ہونا چاہیے. بہت شکریہ آپ سب کا. انشاءاللہ ایک اور سیشن میں آپ سب سے ملاقات ہوگی. تھینک یو.